डूइंग वेल। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। तो ये वाला नावल जो कि ज़हीर अहमद साहब ने लिखा है, क्राइम स्टोरी, ये पेश किया जा रहा है आपके लिए। उम्मीद करती हूँ ये आप सबको बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं नावल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है इमरान सीरीज़ क्राइम स्टोरी। हाजिर हुई हूँ बहुत लंबे अरसे के बाद। उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। रात का वक्त था। इमरान अपने फ्लैट के बेडरूम में गहरी नींद सोया हुआ था। इस वक्त रात के तकरीबन 2:30 बज रहे थे। इमरान चूँकि रात गए वापस आया तो खासा थका हुआ था, इसीलिए जब वो बेड पर आकर लेटा तो लेटते ही उसे नींद ने आ लिया था और वो कुछ ही देर में ख्वाब खरगोश में गुम हो गया था। उसके कमरे में 0 पावर का बल्ब रोशन था और कमरे में गहरी खामोशी छाई हुई थी। अचानक कमरे की खामोशी में जैसे एक तूफान सा उठ खड़ा हुआ। कमरे का सुकूत यकलहट टूट गया और इमरान बेइख्तियार हड़बड़ाए हुए अंदाज में उठकर बैठ गया। वो आंखें खोलकर चंद लम्हे हैरत से इधर उधर देखता रहा। फिर उसके कानों में फ़ोन की घंटी की आवाज़ पड़ी तो वो चौंक कर दाएं तरफ रखे हुए मेज़ पर मौजूद फ़ोन सेट की तरफ देखने लगा। जिसकी घंटी मुसलसल बज रही थी। फिर उसकी नज़रें बेइख्तियार दीवार गिर क्लॉक की तरफ उठ गईं। दीवार पर लगे क्लॉक के पास ही 0 पावर का बल्ब रोशन था और उसकी रोशनी में इमरान क्लॉक पर आसानी से वक्त देख सकता था। उसने देखा रात के 2:30 बज रहे थे। हैरत है, आधी रात से ज़्यादा वक्त हो चुका है और लोग अभी भी जाग रहे हैं और दूसरों को तंग करने के लिए फ़ोन की घंटियां बजाने में मसरूफ़ हैं। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। वो कदरे पीछे खिसका और उसने हाथ बढ़ाकर फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। अली इमरान, MSCDSC एक्शन, बालम नींद बोल रहा हूँ। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। कक क्या आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? दूसरी तरफ से एक खौफ भरी आवाज़ सुनाई दी। जी हाँ, मेरे कान बिल्कुल साफ़ हैं, इसीलिए मुझे आपकी आवाज़ साफ़ सुनाई दे रही है। लेकिन आपने चूँकि फ़ोन किया है इसीलिए मुझे आपकी तस्वीर दिखाई नहीं दे रही है। इमरान ने कहा। तस्वीर क्या मतलब? दूसरी तरफ से बौखलाई हुई आवाज़ में कहा गया। मतलब ये कि आप मुझे दिखाई नहीं दे रहे हैं। इमरान ने कहा। ओह अच्छा, अगर आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो प्लीज़ आप फ़ौरन यहाँ आ जाएं। यहाँ हालात बेहद हौलनाक हैं। मैं बहुत खौफनाक मंजर देख रहा हूँ, जल्दी आएँ प्लीज़। दूसरी तरफ से एक बौखलाई हुई आवाज़ सुनाई दी तो इमरान बेइख्तियार चौंक पड़ा। आवाज़ मर्दाना थी। खौफनाक मनाज़िर, क्या मतलब? और जल्दी आऊँ लेकिन कहाँ? आप कौन हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? इमरान ने कहा। मैं शहाब सदीकी हूँ। मेरा पता है 2110 जिब्रान स्ट्रीट, ये शामिर रोड है दूसरी तरफ से। इसी तरह बौखलाए हुए लहजे में कहा गया। ठीक है, ये तो मालूम हो गया कि आप कौन हैं और कहाँ से बोल रहे हैं। आप ये भी बता दें कि आप मुझे किस खुशी में बुला रहे हैं? इमरान ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। खुशी में नहीं, वो मेरे सामने वाले मकान से कुछ खौफनाक किस्म की आवाज़ें आ रही हैं, शहाब सदीकी ने कहा तो इमरान चौंक पड़ा। खौफनाक आवाज़ें? क्या मतलब? मैं समझा नहीं। इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। ऐसा लग रहा है जैसे किसी इंसान का नहायत बेदर्दी से गला काटा जा रहा हो। ओ, एक और भयानक और डरा देने वाली आवाज़ आई है। अरे बाप रे! दूसरी तरफ से और भी ज़्यादा थर थर कांपती हुई आवाज़ में कहा गया। साथ ही ऐसी आवाज़ आई जैसे किसी का नरहरा कट गया हो, लेकिन आवाज़ बहुत मध्यम थी। ताहम इमरान को अपने रोंगटे खड़े हुए महसूस हुए। ओह, अगर ऐसी बात है तो आपने मुझे फ़ोन क्यों किया है? ऐसी सूरत हाल में तो आपको पुलिस स्टेशन फ़ोन करना चाहिए था। इमरान ने जल्दी से कहा। मैंने मुतल्लिका इलाके के पुलिस स्टेशन में कई बार फ़ोन किया था, लेकिन दूसरी तरफ से कहा गया। लेकिन क्या? इमरान ने पूछा। वहाँ कोई मेरी कॉल अटेंड ही नहीं कर रहा। हालात तेज़ी से बिगड़ रहे थे तो मैंने आपका नंबर मिला लिया। अब आप कौन हैं, क्या हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं कुछ नहीं जानता। आप इसे मेरा खौफ समझे या कुछ और? मुझे अकेलेपन से डर लग रहा था, इसलिए जो नंबर सूझा मिला लिया। आप प्लीज़ अगर कुछ कर सकते हैं तो फ़ौरन यहाँ आ जाएं या फिर किसी पुलिस स्टेशन से रब्ता करके उन्हें यहाँ भेज दें। शहाब सदीकी ने उसी तरह रुके बगैर मुसलसल बोलते हुए कहा। ठीक है, मैं देखता हूँ कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। इमरान ने कहा। क्या आप सच कह रहे हैं? क्या आप मेरी मदद के लिए पहुंच रहे हैं? दूसरी तरफ से शहाब सदीकी ने हैरत भरे लहजे में कहा। आधी रात से ज़्यादा वक्त हो चुका है। मैं अच्छा भला ख्वाब खरगोश की नींद सो रहा था, आपने उठा दिया है। अब नींद का फ़ौरन आ जाना मुश्किल है, इसीलिए मेरे लिए बेहतर यही है कि एक बार आकर आपसे मिल लूँ, इसके बाद आकर इत्मीनान से सो जाऊँगा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छी बात है, आप आ जाएं, मैं आपका इंतज़ार करता हूँ, शहाब सदीकी ने कहा।
اوکے میں آ رہا ہوں، آپ اپنے گھر کے دروازے پر مجھے ملے، سامنے والے مکان کے کسی معاملے میں دخل اندازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس دیکھتے رہیں، عمران نے کہا، پھر اس نے ریسیور رکھ دیا۔ وہ چند لمحے سوچتا رہا، فون کرنے والا انجان آدمی تھا جس نے جو نمبر ذہن میں آئے ملا دیے تھے، اور یہ اتفاق ہی تھا کہ ملنے والے نمبر عمران کے فلیٹ کے تھے۔ اس آدمی کے لہجے میں عمران نے واقعی بے حد خوف اور دہشت کے تاثرات محسوس کیے تھے۔ عمران بستر سے اٹھا اور پھر کمرے سے نکل کر ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ تیار ہو کر باہر آیا اور کچن سے ملحقہ سلیمان کے کمرے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس نے اندر جا کر سلیمان کو شانے سے پکڑ کر ہلایا۔ سلیمان، میں ایک ضروری کام سے شامیر روڈ جا رہا ہوں، عمران نے اسے ہلاتے ہوئے کہا۔ جی بہتر، سلیمان نے نیند کے عالم میں جواب دیا، پھر آنکھیں بند کر لیں۔ گرمی کے دن تھے، آج بہت دنوں بعد ٹھنڈی ہوا کے جھونکے نصیب ہوئے تھے، شاید اسی لیے سب لوگ گہری نیند کے مزے لے رہے تھے۔ عمران نے جیسے ہی لاک ہٹا کر دروازہ کھولا، یکلہت چونک پڑا۔ دروازے کے باہر جولیا، صفدر اور تنویر موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر عمران حیرت سے اچھل پڑا۔ صفدر کا ہاتھ کال بیل کے بٹن پر ہی تھا، جیسے وہ کال بیل بٹن پریس کرنا ہی چاہتا ہو۔ کہ عمران نے دروازہ کھول دیا تو اس کا ہاتھ بٹن پر ہی رک گیا۔ تم تینوں یہاں کیا مطلب؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ عمران کو اس طرح اچانک دروازہ کھولتا دیکھ کر وہ تینوں بھی حیران ہو گئے تھے۔ جی ہاں، لیکن آپ کو کیسے پتا چلا کہ ہم آئے ہیں؟ آپ نے ہمیں بیل بجانے کا موقع بھی نہیں دیا اور دروازہ کھول دیا، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے ہمارے لیے دروازہ نہیں کھولا ہے، یہ تیار ہو کر کہیں جا رہا ہے، جولیا نے عمران کے لباس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ارے واہ، تم تو نجومی بن گئی ہو، تم نے لباس دیکھ کر ہی اندازہ لگا لیا کہ میں کہیں جا رہا ہوں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ان تینوں کے چہرے بتا رہے تھے جیسے وہ رات بھر سے جاگے ہوئے ہوں، ان کے چہروں پر تھکاوٹ کے تاثرات بھی نمایاں طور پر دکھائی دے رہے تھے۔ لیکن رات کے اس وقت آپ کہاں جا رہے تھے؟ صفدر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ میں بعد میں بتاؤں گا، پہلے تم بتاؤ کہ تم تینوں ایک ساتھ کیسے نظر آ رہے ہو، وہ بھی میرے فلیٹ کے دروازے پر، عمران نے ان کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم کیپٹن شکیل کے سلسلے میں تم سے بات کرنے آئے ہیں، تنویر نے کہا جو اب تک خاموش کھڑا تھا۔ کیپٹن شکیل؟ کیوں، کیا ہوا اسے؟ کہیں اس نے چیف سے پوچھے بغیر کسی سے شادی کر کے اپنا گھر تو نہیں بسا لیا؟ عمران نے کہا۔ فضول باتیں مت کرو، کیپٹن شکیل کل رات سے غائب ہے، جولیا نے منہ بنا کر کہا تو عمران چونک پڑا۔ غائب ہے؟ کیا مطلب؟ کیا کیپٹن شکیل نے عمر عیار کے زنبیل سے سلیمانی چادر نکال کر اوڑھ لی ہے جو وہ غائب ہو گیا ہے؟ عمران نے کہا۔ عمران صاحب، کل رات کیپٹن شکیل نے مجھے کال کی تھی، اس نے کہا تھا کہ اس کے پاس ایک اہم معاملے کے بارے میں اطلاع ہے، چیف سے بات کرنے سے پہلے وہ اس معاملے کے بارے میں ہم سے صلاح مشورہ کرنا چاہتا ہے۔ کیپٹن شکیل نے کہا تھا کہ اس کی کار خراب ہے، اس لیے وہ میرے پاس نہیں آ سکتا، اگر ممکن ہو سکے تو میں مس جولیا کو لے کر اس کے پاس آ جاؤں۔ اس وقت میرے پاس اتفاق سے تنویر بھی موجود تھا، اس لیے میں نے مس جولیا کو کال کی، پھر تھوڑی ہی دیر میں مس جولیا بھی میرے فلیٹ پر پہنچ گئی، تو ہم تینوں کیپٹن شکیل کے فلیٹ کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب ہم اس کے فلیٹ پر پہنچے تو اس کے فلیٹ کو لاک لگا ہوا تھا۔ کیپٹن شکیل کے فلیٹ کے دروازے کے پاس ہمیں عجیب سی بو محسوس ہو رہی تھی، یہ بو کیپٹن شکیل کے فلیٹ سے آ رہی تھی۔ میرے پاس ماسٹر کی تھی، میں نے مس جولیا کے کہنے پر کیپٹن شکیل کے فلیٹ کے دروازے کا لاک کھولا تو ہمیں اندر سے تیز بو محسوس ہوئی، یہ ایسی بو تھی جس نے ہمارے دماغوں کو چکرا کر رکھ دیا تھا اور ہم نے بمشکل خود کو سنبھالا تھا۔ بہرحال ہم کیپٹن شکیل کے فلیٹ میں داخل ہوئے۔ کیپٹن شکیل کے فلیٹ کی حالت سے ایسا تو نہیں لگتا تھا کہ وہاں کوئی زور زبردستی کی گئی ہو، البتہ وہاں پھیلی ہوئی گیس اس بات کا ثبوت تھی کہ کیپٹن شکیل فلیٹ سے اپنی مرضی سے کہیں نہیں گیا ہے، بلکہ اسے بے ہوشی کی حالت میں لے جایا گیا ہے۔ صفدر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تمہارے کہنے کا مطلب ہے کہ کیپٹن شکیل کو اغوا کیا گیا ہے؟ عمران نے ہونٹ بیچ کر کہا۔ ہاں بالکل، صفدر نے کہا۔ تو کیا وہاں تمہیں ایسا کوئی کلو نہیں ملا جس سے یہ پتہ چلتا ہو کہ کیپٹن شکیل کو کس نے اغوا کیا ہے؟ عمران نے کہا۔ نہیں، ہم نے اس کے فلیٹ کی اچھی طرح تلاشی لی تھی لیکن ہمیں وہاں کوئی ایسا کلو نہیں ملا، جولیا نے کہا۔ تم بتا رہے ہو کہ کیپٹن شکیل کل رات سے غائب ہے اور تم اب مجھے یہ سب بتانے کے لیے آئے ہو، وہ بھی آدھی رات کے اس وقت، اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ عمران نے کہا۔ ہم اپنے طور پر کیپٹن شکیل کو تلاش کرتے پھر رہے تھے، جب ہمیں اس کے بارے میں کچھ پتہ نہ چلا تو ہم نے اس کے واچ ٹرانسمیٹر پر کال کرنے کی کوشش کی لیکن اس کا واچ ٹرانسمیٹر بھی آف تھا۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک ہی راستہ رہ گیا تھا کہ ہم کیپٹن شکیل کے سیل فون کی لوکیشن ٹریس کرائیں، چنانچہ ہم نے یہی کیا۔ کیپٹن شکیل کے سیل فون کی لاسٹ لوکیشن شہر سے دور کاسیا نامی علاقے کی تھی جو ایک ویران اور پہاڑی علاقہ ہے۔ ہم تینوں فوراً وہاں پہنچ گئے، وہاں ہر طرف سنسان اور ویران پہاڑیوں کے سوا کچھ نہیں تھا۔ ہمیں کیپٹن شکیل کے سیل فون کی جو آخری لوکیشن ملی تھی وہ ایک پہاڑی غار کی تھی۔ ہم اس غار میں گئے تو ہمیں وہاں کیپٹن شکیل کا سیل فون پڑا ہوا مل گیا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے ہمیں بھٹکانے کے لیے جان بوجھ کر سیل فون وہاں چھوڑا ہو۔ بہرحال اس سے پہلے
کہ ہم سیل فون لے کر وہاں سے باہر نکلتے اچانک غار کا دہانا بند ہو گیا۔ غار کے دہانے کے سامنے ایک بڑا سا گول پتھر آ کر گرا تھا جس سے غار کا دہانا مکمل طور پر بند ہو گیا تھا۔ ہم نے دہانے کے پاس جا کر اس پتھر کو ہٹانے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن پتھر بے حد بھاری تھا، ہم اسے نہ ہٹا سکے۔ ہم نے اپنے ساتھیوں سے مدد لینے کا فیصلہ کیا اور انہیں سیل فون سے کال ملانے کی کوشش کی، لیکن یہ دیکھ کر ہم حیران رہ گئے کہ ہمارے سیل فون اور ورڈ ٹرانسمیٹر جام ہو چکے تھے۔ غار میں یا پھر غار کے باہر کوئی طاقتور جیمر لگا دیا گیا تھا جس نے ہمارے سیل فون اور ٹرانسمیٹر مکمل طور پر جام کر دیے تھے۔ ہم غار سے نکلنے کی تگ و دو کرتے رہے لیکن ہمیں کوئی کامیابی نہ ملی۔ ہم اس غار میں بری طرح پھنس کر رہ گئے تھے۔ یہ اتفاق ہی تھا کہ ہمارے پاس سوائے مشین پسٹلز کے اور کوئی اسلحہ بھی موجود نہیں تھا۔ اب ہمیں ایسا لگنے لگا تھا جیسے کیپٹن شکیل کو جنہوں نے اغوا کیا تھا وہ ہم پر نظر رکھ رہے تھے، اور پھر ہم جیسے ہی غار میں گئے انہوں نے غار کا دہانا بند کر دیا۔ ہم اس غار میں 24 گھنٹوں سے زیادہ وقت تک قید رہے تھے۔ پھر رات کا 1 بجا تو اچانک غار کے دہانے پر پڑا ہوا پتھر خود بخود دہانے سے ہٹ گیا۔ ہم بھوکے پیاسے تھے۔ دہانا کھلتے ہی ہم غار سے باہر نکلے اور ارد گرد کا جائزہ لینے لگے، لیکن ہمیں وہاں کوئی نظر نہ آیا۔ ہم اس جگہ پہنچے جہاں ہم نے اپنی کاریں پارک کی تھیں۔ کاریں وہیں موجود تھیں، اسی لیے ہم کاروں میں سوار ہو کر شہر پہنچے، اور پھر ہم نے سب سے پہلے آپ سے ہی ملنے کا فیصلہ کیا۔ صفدر نے ساری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اس کی باتیں سن کر عمران کے چہرے پر حیرت کے تاثرات پھیل گئے تھے۔ شاید تم لوگوں سے کوئی کھیل کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے، عمران نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ ہمیں بھی یہی لگ رہا ہے، جولیا نے کہا۔ اب کیا ساری باتیں یہیں کھڑے کھڑے کرو گے، اندر آنے کا نہیں کہو گے، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ نہیں، اندر جانے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھ نہیں رہے یہ پہلے ہی کہیں جانے کے لیے نکل رہا ہے، جولیا نے کہا۔ کیا آپ واقعی کہیں جا رہے تھے، صفدر نے کہا۔ ہاں نہیں، میں واقعی جا رہا ہوں، عمران نے کہا۔ لیکن کہاں، جولیا نے تھیکے لہجے میں کہا تو عمران نے اسے فون کے حوالے سے ساری تفصیل بتا دی۔ حیرت ہے وہ خوفناک حالات کیا ہو سکتے ہیں جس کے بارے میں تمہیں بتایا گیا ہے، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہی معلوم کرنے کے لیے تو میں باہر آیا تھا، بہرحال چلو تم بھی میرے ساتھ چلو، کیپٹن شکیل کے حوالے سے ہم راستے میں بات کر لیں گے، عمران نے کہا تو ان تینوں نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ ارے تم نے تو کہا تھا کہ تم بھوکے پیاسے ہو، اگر ایسی بات ہے تو تم فلیٹ میں ہی رک جاؤ، میں سلیمان کو جگا کر کہہ دیتا ہوں، وہ جلدی سے تمہارے لیے کچھ نہ کچھ بنا دے گا، عمران نے اچانک چونک کر کہا۔ نہیں، راستے سے ہم نے فاسٹ فوڈ اور کولڈ ڈرنکس لے لی تھی، اب ہمیں بھوک پیاس نہیں ہے، صفدر نے کہا تو عمران نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ جولیا، صفدر اور تنویر 2 کاروں میں آئے تھے۔ صفدر جو کہ تنویر کے ساتھ تھا اس لیے وہ اپنی کار نہ لایا تھا۔ عمران کے کہنے پر تنویر نے اپنی کار نکالی اور پھر وہ اس کار میں سوار ہو گئے۔ جولیا عمران کے ساتھ سائڈ سیٹ پر بیٹھ گئی جبکہ تنویر اور صفدر پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ عمران جو کار کے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا اس نے کار سٹارٹ کی اور آگے بڑھا دی۔ کیپٹن شکیل کی تم سے آخری بار بات کب ہوئی تھی، عمران نے کہا۔ کل رات تقریباً 7 بجے اس نے کال کی تھی، اس کی کال ملتے ہی میں نے مس جولیا کو آگاہ کر دیا تھا، صفدر نے جواب دیا۔ کیا اس نے تم دونوں کو اپنے فلیٹ میں ہی بلایا تھا، عمران نے پوچھا۔ ہاں، وہ کہہ رہا تھا کہ وہ اپنے فلیٹ میں ہمارا انتظار کر رہا ہے، صفدر نے جواب دیا۔ جب کیپٹن شکیل نے کال کی تھی اس کی کتنی دیر بعد تم اس کے فلیٹ پر پہنچے تھے، عمران نے پوچھا۔ ہمیں وہاں پہنچنے میں تقریباً 40 منٹ لگے تھے، صفدر نے جواب دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ کیپٹن شکیل کو ان 40 منٹوں میں ہی اغوا کیا گیا ہے۔ اغوا کاروں نے کیپٹن شکیل کے فلیٹ میں داخل ہونے سے پہلے اس کے فلیٹ میں بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کی، پھر وہ فلیٹ میں داخل ہو کر کیپٹن شکیل کو بے ہوشی کی حالت میں اٹھا کر لے گئے، عمران نے سوچتے ہوئے کہا۔ ہاں، بظاہر تو ایسا ہی معلوم ہو رہا ہے، صفدر نے کہا۔ کیا تم نے ارد گرد کے مکینوں سے بات کی تھی، عمران نے پوچھا۔ ہاں، لیکن وہاں کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا، ہم نے وہاں لگے ہوئے CCTV کیمروں کی ریکارڈنگ بھی چیک کی تھی، اور تمہیں یہ سن کر حیرت ہوگی کہ 7 بجے سے 7:30 بجے تک اچانک ہی رہائشی پلازا کے سارے CCTV کیمرے خود بخود آف ہو گئے تھے، جس پر وہاں موجود آپریٹر پریشان ہو گئے تھے۔ انہوں نے چیکنگ کی لیکن بظاہر انہیں کوئی فالٹ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر ٹھیک آدھے گھنٹے بعد CCTV کیمرے خود بخود ہی دوبارہ کام کرنے لگ گئے تھے، جس پر آپریٹر اور بھی حیران تھے، جولیا نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ جنہوں نے کیپٹن شکیل کو اغوا کیا ہے وہ عام مجرم نہیں ہیں، بلکہ وہ سائنسی ایجادات کا استعمال بھی جانتے ہیں۔ انہوں نے یقیناً کسی سائنسی آلے کی مدد سے CCTV کے کیمروں کو وقتی طور پر بلاک کیا ہوگا تاکہ وہ آسانی سے کیپٹن شکیل کے فلیٹ تک پہنچ سکیں اور اسے بے ہوشی کی حالت میں وہاں سے نکال کر لے جا سکیں، عمران نے کہا۔ ہاں، ان کے پاس سائنسی آلات تو ہیں کیونکہ انہوں نے غار میں ہمارے سیل فون اور وائس ٹرانسمیٹر بھی جام کر دیے تھے، صفدر نے کہا۔ لیکن یہ لوگ ہیں کون اور انہوں نے کیپٹن شکیل کو کیوں اغوا کیا ہے، عمران نے کہا۔ معلوم نہیں، صفدر نے کہا۔
सफदर, जब कैप्टन शकील ने तुम्हें कॉल की थी तो क्या उसने तुम्हें कोई हिंट नहीं दिया था वो तुम दोनों को क्या बताना चाहता है? इमरान ने पूछा। नहीं, उसने ज़्यादा बात नहीं की थी, बस जल्द से जल्द आने का कहा था, सफदर ने कहा। इससे ज़्यादा हैरानी की बात यह है कि आखिर हमें इस तरह गार में कैद क्यों किया गया था? हमें गार तक ले जाने के लिए उन्होंने कैप्टन शकील के सेल फ़ोन का इस्तेमाल किया था ताकि हम उसे ट्रैक करते हुए वहाँ पहुँच जाएं। और फिर जैसे ही हम गार में पहुंचे तो हमें गार में बंद कर दिया गया था। इसके बाद हमें 24 घंटों से ज़्यादा वक्त के लिए गार में ही कैद रखा गया, फिर कोई नुकसान पहुंचाए बगैर आज़ाद भी कर दिया गया, जूलिया ने कहा। हाँ, ये भी वाकई हैरत की बात है, इमरान ने कहा। समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर कैप्टन शकील के पास ऐसी क्या हम मालूमात थी जो वो हमें बताना चाहता था, लेकिन इससे पहले कि वो हमें कुछ बताता उसे अगवा कर लिया गया, तनवीर ने कहा। अगर कैप्टन शकील के पास कोई अहम राज था तो वो लाजमी तौर पर अलर्ट भी होगा, और ऐसी सूरत में उसे इस तरह से अगवा करना आसान नहीं था। तुम्हारे कहने के मुताबिक अगर वहाँ बेहोशी की गैस फायर की गई थी तो कैप्टन शकील को इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए था। वो सांस रोकने में माहिर है, इमरान ने कहा। वहाँ देर तक रहने वाली बेहोशी की गैस फायर की गई थी। हमारे पहुँचने तक इस गैस के असरात वहाँ पर मौजूद थे। कैप्टन शकील सांस रोकने का माहिर है, लेकिन इतना नहीं कि वो आधा घंटा या इससे ज़्यादा वक्त के लिए सांस रोक सकता हो, जूलिया ने मुंह बनाकर कहा। बहरहाल अब असल मामले का तभी पता चलेगा जब कैप्टन शकील सामने आएगा, इमरान ने कहा। तो इन तीनों ने इस बात में सर हिला दिए। तुम एक फ़ोन कॉल पर किसी अनजान आदमी से मिलने जा रहे हो, ये भी हो सकता है कि ये फ़ोन दुश्मनों की चाल हो, जूलिया ने कहा। तो इमरान मुस्कुरा दिया। नहीं, इस आवाज़ में ऐसा कोई तासुर नहीं था जिससे पता चलता कि मुझे चक्कर दिया जा रहा है या मेरे खिलाफ कोई साजिश करने की कोशिश कर रहा है, इमरान ने कहा। तो जूलिया ने इस बात में सर हिला दिया। इमरान तेज़ रफ्तारी से कार ड्राइव करता हुआ शामी रोड पर पहुंच गया। जब वो जिब्रान स्ट्रीट में कोठी नंबर 1116 के सामने पहुंचे तो दरवाजे में एक लंबे कद का आदमी खड़ा था। उसके जिस्म पर साफ सुथरा लिबास था। वो परेशानी के आलम में इधर उधर टहल रहा था और इंतहाई बेचैन और घबराया हुआ दिखाई दे रहा था। इमरान ने कार ले जाकर उसके करीब रोकी तो वो चौंक पड़ा। आप शहाब सदीकी हैं? इमरान ने पूछा। जी हाँ, और आप शायद इमरान साहब हैं, इस आदमी ने कहा। शायद नहीं, यकीनन, इमरान ने कहा, और वो कार से निकलकर बाहर आ गया। शहाब सदीकी ने उससे हाथ मिलाया। जूलिया, सफदर और तनवीर भी कार से निकल आए। जूलिया के अलावा सफदर और तनवीर ने भी उससे हाथ मिलाया। बताएं, कौन सा घर है जहाँ से आपको खौफनाक आवाज़ें सुनाई दी थीं? इमरान ने कहा। वो सामने वाला मकान है जिसमें से आवाज़ें सुनाई दी हैं, शहाब सदीकी ने कहा। मुझसे फ़ोन पर बात करने के बाद भी आपने कोई और आवाज़ सुनी थी? इमरान ने कहा। जी नहीं, इसके बाद से अब तक तो बिल्कुल खामोशी छाई हुई है, शहाब सदीकी ने कहा। आवाज़ें किस किस्म की थी? इमरान ने पूछा। लड़ने और झगड़ने की आवाज़ें। ऐसा मालूम होता था जैसे दो आदमी एक दूसरे को मरने मारने पर तुल गए हों, और आखिरी आवाज़ तो बहुत ही भयानक थी, जैसे किसी का गला काटा जा रहा हो, शहाब सदीकी ने कांपते हुए लहजे में कहा। तो क्या आप उनकी आवाज़ों को सुनकर जागे थे? सफदर ने जल्दी से कहा। जी नहीं, मैं तो पहले से ही जाग रहा था, शहाब सदीकी ने कहा। इतनी रात गई, आप क्यों जाग रहे थे? जूलिया ने पूछा। दरअसल बात यह है कि मैं इस मकान में किराएदार हूँ। अभी 3 माह पहले ही मैंने ये मकान किराए पर लिया है। मकान काफ़ी अरसे से बंद था, इसीलिए यहाँ हर तरफ गर्द थी और जगह जगह जाले लगे हुए थे। मैं कितने ही रोज़ से सफाई करने के बारे में सोच रहा था, लेकिन मुझे फुर्सत ही नहीं मिलती थी। आखिर आज रात मैंने जागकर पूरे मकान की सफाई करने का प्रोग्राम बनाया था। इस वक्त मैं अपने कमरे के जाले साफ कर रहा था कि सामने वाले मकान में लड़ाई झगड़े की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, और फिर आवाज़ें बढ़ती ही चली गईं, शहाब सदीकी ने कहा। ओह, तो ये बात है, इमरान ने लंबा सांस खींचकर कहा। जी हाँ, बिल्कुल यही बात है, शहाब सदीकी ने कहा। क्या आपके कमरे में कोई खिड़की इस मकान के सामने है? इमरान ने पूछा। जी हाँ, दूसरी मंजिल पर मेरे कमरे की खिड़की इस मकान की दूसरी मंजिल के कमरे की खिड़की के बिल्कुल सामने है। उसी खिड़की में से मैंने होलनाक मंजर अपनी आंखों से देखा है, शहाब सदीकी ने कहा। ओह, तो आपने कत्ल का मंजर खुद अपनी आंखों से देखा है? जूलिया ने चौंक कर कहा। जी हाँ, मैं ये बात बताना नहीं चाहता था क्योंकि मुझे अदालतों में जाते हुए डर लगता है, लेकिन अब आपने पूछा तो बताना पड़ा, शहाब सदीकी ने फिक्रमंद लहजे में कहा। आपने मुझे बताया था कि आपने मुतल्लिका थाने में फ़ोन किया था, इमरान ने कहा। जी हाँ, आपको फ़ोन करने के बाद भी मेरा बार बार मुतल्लिका थाने में मैं फ़ोन करता रहा, लेकिन अब तक किसी ने मेरा फ़ोन अटेंड नहीं किया है, शहाब सदीकी ने जवाब दिया। ठीक है, आए पहले आपके कमरे से इस कमरे का जायज़ा ले लें, इसके बाद इस घर के दरवाजे पर दस्तक देंगे। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है जैसे इस मकान में कुछ भी नहीं हुआ है, क्योंकि अगर लड़ाई झगड़ा हुआ होता तो इस घर के सारे अफराद जाग रहे होते, इमरान ने कहा। जी नहीं, ये ज़रूरी नहीं, शहाब सदीकी ने कहा।
क्या मतलब, क्या ज़रूरत नहीं? सफदर ने हैरान होकर पूछा। ये कि सब लोग जाग रहे होते। ऊपर वाले मंजिल पर सिर्फ एक ही कमरा है, बाकी लोग निचली मंजिल में रहते हैं। हाडान साहब ऊपर सोते हैं, इसीलिए नीचे सोने वालों को तो पता भी नहीं चला होगा, शहाब सदीकी ने कहा। हाडान ये कैसा नाम है? जूलिया ने चौंक कर कहा। उनका असल नाम यूनस हाडान है, लेकिन यूनस की बजाय सब उन्हें हाडान साहब भी कहते हैं, शहाब सदीकी ने जवाब देते हुए कहा। ओके, देखते हैं आए, इमरान ने कहा। वो ऊपर पहुंचे। इस मकान में भी सिर्फ ऊपर एक कमरा था। शायद पूरी गली के मकान एक ही तर्ज के बने हुए थे। कमरे की खिड़की और दरवाजे खुले हुए थे। एक दीवार से लकड़ी की एक सीढ़ी लगी हुई थी और पास एक बांस फर्श पर पड़ा था। इसके एक सिरे पर जाले उतारने वाला ब्रश लगा हुआ था। उन्होंने खिड़की में से दूसरे मकान के कमरे में देखा। कमरे के फर्श पर कोई शख्स टुड़ा मुड़ा सा पड़ा था। जीरो के बल्ब की रोशनी में वो उससे ज्यादा कुछ न देख सके। गली ज्यादा चौड़ी नहीं थी और दोनों मकानों का दरमियानी फासला ज्यादा से ज्यादा 12 फुट था। आओ भाई, ये जल्दी करो, ये तो वाकई कत्ल का मामला लग रहा है, इमरान ने हॉर्न बेचते हुए कहा। इमरान ने और सीढ़ियों की तरफ मुड़ गया। अब वो फिर गली में आए। इमरान ने सामने वाले मकान के दरवाजे पर दस्तक दी। पहली दस्तक को जब पूरा 1 मिनट गुजर गया तो उसने फिर घंटी बजाई और दबाव डालता चला गया। आखिर निचली मंजिल के कमरे में रोशनी हुई। फिर कोई बाहर निकला और कदमों की आवाज़ सुनाई दी। दरवाज़ा खुला और आंखों में गहरी नींद लिए दरमियाने कद का एक सेहतमंद आदमी नजर आया। फरमाएं, क्या बात है, इतनी रात गए आप लोगों की नींद क्यों हराम करते फिर रहे हैं? इस आदमी ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। आपका नाम क्या है? सफदर ने उसे तेज नजरों से घूरते हुए कहा। नफीस आलम। क्यों, आप क्यों पूछ रहे हैं? इस आदमी ने कहा। आपसे पहले हमारी नींद हराम की गई है, इसलिए हमने सोचा हम भी एक दो आदमियों की नींद तो हराम कर ही दें। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो वो बेइख्तियार चौंक पड़ा। क्या मतलब? नफीस आलम ने चौंक कर कहा। इसी वक्त उसकी नज़र शहाब सदीकी पर पड़ी। अरे शहाब साहब, आप इन लोगों के साथ हैं? खैर तो है? नफीस आलम ने चौंक कर पूछा। जी हाँ, मैंने ही उन्हें बुलाया है, शहाब सदीकी ने जवाब दिया। आपने बुलाया है? क्या मतलब? नफीस आलम ने चौंकते हुए कहा। ये सब बातें आप बाद में कर लें, पहले ये बताएं कि क्या आपके घर का दरवाज़ा अंदर से बंद था? इमरान ने पूछा। हाँ बंद था, रात के वक्त भला दरवाज़ा अंदर से बंद क्यों नहीं होगा? आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। नफीस आलम ने मुंह बनाकर पहले इमरान से फिर शहाब सदीकी से मुखातिब होकर कहा। बात दरअसल ये है कि आपके घर की ऊपर वाली मंजिल से मैंने होलनाक आवाज़ें सुनी थी। इन आवाज़ों ने मुझे हिला कर रख दिया था। मैं पहले फ़ोन करता रहा पुलिस स्टेशन, लेकिन जब मेरा फ़ोन किसी ने अटेंड नहीं किया तो मैंने इमरान साहब का नंबर मिलाया और उन्हें सूरत हाल से आगाह कर दिया। ये उनकी मेहरबानी है कि ये मेरी कॉल पर यकीन करके अपने साथियों के साथ यहाँ आ गए हैं। मैं आपका पड़ोसी हूँ, मेरा ये हक बनता था कि आप लोगों को परेशानी से निजात दिलाने की कोशिश करूँ, शहाब सदीकी ने कहा। ऊपर वाले मंजिल? ओह, वहाँ तो हमारे घर का कोई फ़र्द नहीं रहता, वहाँ तो हमारा किराएदार रहता है, नफीस आलम ने होंठ बेच कर कहा। जो भी है वो है तो इंसान ही, और कोई इंसान मुश्किल में हो तो उसकी मदद करनी चाहिए, जूलिया ने कहा। ठीक है, आए देखते हैं, नफीस आलम ने कहा और उनके लिए दरवाजे से हट गया। वो सब उसके साथ अंदर दाखिल हुए और साइड पर मौजूद सीढ़ियों की तरफ बढ़े। सब जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर की मंजिल के कमरे में दाखिल हुए। जीरो के बल्ब की रोशनी में उन्होंने साफ तौर पर देख लिया कि एक शख्स कमरे के फर्श पर औंधे मुंह पड़ा था और उसके इर्द गिर्द खून फैल गया था। उसके कपड़े भी खून में लथपथ थे, गोया वो अपने खून में नहाया हुआ था। नफीस आलम और शहाब सदीकी की दहशत से आंखें फट पड़ी। इमरान ने आगे बढ़कर उसके सर को बालों से पकड़ा और सर ऊपर उठाया। नफीस आलम के मुंह से चीख निकल गई। उसका गला कटा हुआ था, चाकू लाश के नीचे दबा नजर आया। सफदर, पुलिस को फ़ोन कर दो, इमरान ने अफसोस ज़दा लहजे में कहा। जी बेहतर, सफदर ने कहा और जेब से सेल फोन निकाल कर कमरे से निकलकर बाहर चला गया। तनवीर, जूलिया, पूरे घर का जायज़ा ले लो, दरवाज़ों और खिड़कियों को देख लो, क्या सब अंदर से बंद है? इमरान ने कहा। ओके, उन्होंने एक साथ कहा और वो भी कमरे से बाहर चले गए। तो ये आपके किराएदार थे? इमरान ने नफीस आलम से पूछा। जी हाँ, मैं इस मकान का मालिक हूँ, एक दफ्तर में क्लर्क हूँ, गुजारा मुश्किल से होता है, इसीलिए ऊपर वाला कमरा किराए पर दे रखा था, नफीस आलम ने कहा। उनका नाम क्या था? इमरान ने पूछा। यूनस हाडान, नफीस आलम ने जवाब दिया। अजीब सा नाम है। खैर, ये कब से किराएदार थे यहाँ? इमरान ने कहा। तकरीबन 6 माह से, नफीस आलम ने कहा। ये करते क्या थे? इमरान ने पूछा। मुझे मालूम नहीं, मैंने कई बार पूछा तो यही जवाब मिला कि मैं एक अदारे में कमीशन एजेंट हूँ, नफीस आलम ने कहा। क्या उन्होंने आपको इदारे का नाम नहीं बताया? इमरान ने पूछा। जी नहीं, नफीस आलम ने कहा। अच्छी बात है, अब हमें इनके सामान की तलाशी लेना होगा, इसी तरह इनके बारे में कुछ मालूम हो सकेगा। आपको कोई एतराज़ तो नहीं? इमरान ने कहा। क्या आपका ताल्लुक पुलिस से है? नफीस आलम ने पूछा। ऐसा ही समझ लें, इमरान ने कहा। ऐसा ही समझ लूँ? क्या मतलब? नफीस आलम ने चौंकते हुए कहा। हमारा ताल्लुक स्पेशल एजेंसी से है और ये इत्तेफाक ही है कि आपके पड़ोसी शहाब सदीकी साहब ने हमें कॉल कर लिया था। इससे पहले कि इमरान कोई जवाब देता, जूलिया ने फ़ौरन कहा।
इमरान इस मामले में काफ़ी संजीदा दिखाई दे रहा था, इसीलिए जूलिया नहीं चाहती थी कि वो अपने रंग में आ जाए। यहाँ मामला वाकई काफ़ी खराब मालूम हो रहा था। ओह, क्या आप सच कह रही हैं? आपका ताल्लुक स्पेशल एजेंसी से है? शहाब सदीकी ने चौंक कर कहा। हमें आपसे झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है? तनवीर ने मुंह बनाकर कहा। मैंने आपसे कुछ पूछा है? इमरान ने कहा। नहीं, भला मुझे क्या एतराज़ हो सकता है? नफीस आलम ने कहा। उसी वक्त सफदर अंदर दाखिल हुआ। मैंने मुतल्लिका थाने में फ़ोन कर दिया है, पुलिस चंद मिनट तक यहाँ पहुँच जाएगी, सफदर ने कहा। ठीक है, तुम भी तनवीर और जूलिया की मदद करो, इमरान ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। वो सब एक बार फिर कमरे के मकान का जायजा लेने में मसरूफ़ हो गए। क्या मैं अपने घर जा सकता हूँ? शहाब सदीकी ने इमरान से मुखातिब होकर कहा, जो इतनी देर खामोश था। ठीक है, आप जाएं, ज़रूरत पड़ी तो हम खुद ही आकर आपसे मिल लेंगे, इमरान ने कहा। तो शहाब सदीकी ने इस बात में सर हिला दिया और मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद जूलिया और बाकी सब वापस आ गए। हमने चेक कर लिया है, घर के तमाम दरवाजे और खिड़कियां अंदर से बंद मिले हैं। निचली मंजिल की खिड़कियों में तो यूं भी सलाखें लगी हैं, बस इसी कमरे की खिड़की में सलाखें नहीं हैं, लेकिन ये दूसरी मंजिल पर है और काफ़ी ऊंचाई पर है, जूलिया ने कहा। ओहो, तो ये तो नफीस साहब और उनके घर वालों के लिए बहुत खतरनाक बात हो गई, इमरान ने चौंक कर कहा। जी क्या मतलब? नफीस आलम ने घबरा कर कहा। इसका मतलब यह है कि कातिल बाहर से नहीं आया था, यूनुस हाडान का घर के ही किसी फर्द ने कत्ल किया है, इमरान ने कहा। नहीं, नफीस आलम खौफजदा आवाज़ में चिल्लाया। इस दौरान इमरान यूनुस हाडान की लाश की जेबों की तलाशी ले रहा था, फिर वो यकलहा चौंक पड़ा। फ़ोन की घंटी बज उठी तो मेज़ के पीछे बैठा हुआ भारी भरकम जिस्म का मालिक, बदमाश टाइप नौजवान जिसके चेहरे पर पुराने जख्मों के जा बजा निशानात थे, चौंक पड़े। उसका सर गंजा था और उसके चेहरे पर जैसे सख्त और सफाकी सब्त दिखाई दे रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर सामने मेज़ पर पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। वॉल्टर बोल रहा हूँ, नौजवान ने इंतहाई सख्त और क्रख्त लहजे में कहा। बिग डॉन बोल रहा हूँ, दूसरी तरफ से इससे भी ज़्यादा सख्त और गराहट भरी आवाज़ सुनाई दी तो नौजवान बुरी तरह से चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर यकलहा खौफ के तासुरात नमूदार हो गए। ओ यस बॉस, नौजवान ने इस बार इंतहाई मोदबाना लहजे में कहा। क्या रिपोर्ट है? बिग डॉन ने पूछा। इस आदमी को हमने ज़ीरो हाउस में पहुंचा दिया है बॉस, और वो बददस्तूर बेहोश है, वॉल्टर ने कहा। उसकी तलाशी ली थी? दूसरी तरफ से बिग डॉन ने पूछा। यस बॉस, लेकिन पैकेट उसके पास मौजूद नहीं है। हमने उसके फ्लैट की भी तलाशी ली थी, पैकेट उसके फ्लैट से भी नहीं मिला था, वॉल्टर ने कहा। तो कहाँ है पैकेट? बिग डॉन ने पूछा। मैं नहीं जानता बॉस, इसीलिए हम उसे उसके फ्लैट से अगवा करके ले आए हैं ताकि उससे पैकेट के बारे में पूछा जा सके। हमने उसे बेहोश करने के लिए FF गैस का इस्तेमाल किया था। ये तवील अरसे तक बेहोश करने वाली गैस है जिसका कोई एंटी नहीं है। इस गैस का असर 24 से 25 घंटों में ख़त्म होगा और ये होश में आ जाएगा, तब मैं खुद जाकर इससे पूछ गिछ करूँगा, वॉल्टर ने कहा। मुझे पूरी तफसील बताओ, ये आदमी है कौन और पैकेट इसके पास कैसे पहुंचा और तुमने इसे कैसे ट्रेस किया, फिर अगवा करने में कामयाब हुए? बिग डॉन ने पूछा। यस बॉस, ये आदमी कल शाम के वक्त पैराडाइज होटल के रेस्टोरेंट में खाना खाने आया था। ये एक अलग कैबिन में मौजूद था। इत्तेफाक से मैं भी इस होटल के रेस्टोरेंट में उसके साथ वाले कैबिन में मौजूद था। मैं वहाँ MM का इंतज़ार कर रहा था जिससे मुझे पैकेट ला कर देना था। MM को आने में देर हो गई तो मैंने उसे कॉल किया। मेरी उससे पैकेट के सिलसिले में बातचीत हुई कि वो पैकेट संभाल कर रखे और जल्द से जल्द मुझे पहुंचा दे। फिर 20 मिनट बाद ही MM मेरे पास पहुंच गया। मैंने उससे पैकेट ले लिया। मैंने पैकेट खोलकर चेक किया, उसमें गोल्डन रॉड मौजूद था। चूँकि पैकेट मुझे मिल चुका था इसलिए मुझे अब MM की ज़रूरत ना थी। मैंने जेब से साइलेंसर लगा हुआ रिवॉल्वर निकाला और उसके सर में गोली उतार कर उसे हलाक कर दिया। उसे हलाक करने के बाद मैं वहाँ से निकलने ही लगा था कि अचानक मेरे कैबिन का दरवाज़ा एक धमाके से खुला और एक लंबा, तड़ंगा और इंतहाई मजबूत जिस्म का मालिक नौजवान अंदर आ गया। इस आदमी को मैं साथ वाले कैबिन में देख चुका था। उसे देखकर मैं हैरान हो ही रहा था कि उसने MM की लाश देखी और फिर अचानक उसने मुझ पर हमला कर दिया और मेरे सर पर ज़ोरदार मुक्का मार दिया। मैंने संभलने की कोशिश की, लेकिन उसने जब एक बार फिर मेरे सर पर मुक्का मारा तो मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैं इसी कैबिन में मौजूद था। MM की लाश भी वहीं मौजूद थी, लेकिन वो आदमी नहीं था। मैंने फ़ौरन अपनी जेब चेक की, फिर ये देखकर मेरी ओसान हता हो गए कि गोल्डन रॉड वाला पैकेट मेरी जेब में नहीं था। वो आदमी मुझे बेहोश करके मेरी जेब से पैकेट निकाल कर ले गया था। उसके जाने के थोड़ी ही देर बाद मुझे होश आ गया था, इसलिए वहाँ कोई वेटर न आया था, वरना लाश देखकर वहाँ शोर मच जाता। मैं फ़ौरन कैबिन से निकला। मैंने इर्द गिर्द के कैबिनों के साथ पूरे रेस्टोरेंट को चेक किया, लेकिन वो आदमी मुझे कहीं नहीं मिला। एक वेटर को बुलाकर मैंने उसे भारी मुआवजा देकर इस आदमी को हुलिया बताकर उससे पूछा तो उसने बताया कि वो भी थोड़ी देर पहले वहाँ से निकल कर गया है। वो इस आदमी को नहीं जानता था। उसने बताया कि वो स्याह रंग की नए मॉडल की मर्सिडीज़ कार में गया है।
میں فوراً پارکنگ میں پہنچا اور میں نے پارکنگ بوائے کو بلا کر اس سے اس آدمی کا حلیہ بتا کر اور اس کی کار کے بارے میں پوچھا تو اس نے مجھے اس کار کا نمبر اور ماڈل بتا دیا۔ کار جس طرف گئی تھی اس نے اس کے بارے میں بھی بتا دیا تھا۔ چنانچہ میں نے فوراً اپنی کار نکالی اور اس طرف روانہ ہو گیا۔ ایک چوراہے پر مجھے اس ماڈل اور نمبر کی کار نظر آئی تو میں چونک پڑا۔ میں نے غور سے دیکھا تو وہ آدمی اسی کار میں موجود تھا، وہ اکیلا تھا۔ اس کی جسامت اور اس کا انداز اس بات کو گماز تھا کہ وہ لڑائی بھڑائی والا آدمی ہے جسے قابو کرنا آسان نہیں ہوگا۔ اگر میں اس کا تعاقب کرتا تو وہ یقیناً تعاقب چیک کر لیتا۔ میرے پاس ریڈ ڈاٹ ٹریکنگ ایس گن موجود تھی۔ چوراہے پر ریڈ سگنل کی وجہ سے ٹریفک رکی ہوئی تھی۔ میں نے فوراً کار سے نکلا اور میں نے جیب سے ایس گن نکالی اور پھر ایک کار کے عقب میں جا کر میں نے ایس گن سے ریڈ ڈاٹ اس آدمی کی کار کے عقب میں فائر کر دیا۔ ریڈ ڈاٹ ٹھیک کار کی ڈگی پر جا کر چپک گیا تو میں نے سکون کا سانس لیا، پھر واپس اپنی کار میں آ گیا۔ گرین سگنل ہونے پر وہ آدمی کار لے کر ایک طرف چلا گیا۔ میری کار اب بھی دوسری کاروں کے درمیان میں پھنسی ہوئی تھی۔ میں نے چونکہ اس آدمی کی کار پر ریڈ ڈاٹ فائر کر دیا تھا اس لیے مجھے کوئی فکر نہ تھی۔ ریڈ ڈاٹ کی وجہ سے میں اس کی کار کو آسانی سے ٹریک کر سکتا تھا۔ چنانچہ میں وہاں سے سیدھا اپنے ہیڈ کوارٹر پہنچ گیا اور پھر میں نے کمپیوٹرائز مشین کی مدد سے ریڈ ڈاٹ کو ٹریک کیا۔ مشین سے مجھے اس جگہ کا پتہ چل گیا جہاں یہ کار موجود تھی۔ گولڈن ڈاٹ کا پیکٹ چونکہ اس آدمی کے پاس تھا اس لیے میں جلد سے جلد اس تک پہنچنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے 2 ساتھیوں کو ساتھ لیا اور اپنے ساتھ گیس پسٹل بھی لے گیا۔ اس آدمی کا فلیٹ ایک کمرشل پلازا میں تھا۔ پارکنگ میں اس کی کار دیکھ کر سب سے پہلے وہاں موجود تمام CCTV کیمروں کو زیرو مشین سے جیم کیا، پھر وہاں کے پارکنگ بوائے سے اس آدمی کا فلیٹ نمبر معلوم کیا۔ وہ اس پلازا کی 7ویں منزل کے 107 نمبر کے فلیٹ میں رہتا تھا۔ میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ وہاں چلا گیا، پھر میں نے اس کے فلیٹ کے دروازے کی کی ہول سے بے ہوش کر دینے والی گیس اندر فائر کر دی۔ میں اپنے اور اپنے ساتھیوں کے لیے گیس ماسک لایا تھا۔ ہم نے گیس ماسک پہنے اور پھر ماسٹر کی سے فلیٹ کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گئے۔ یہ دیکھ کر مجھے اطمینان ہو گیا کہ فلیٹ میں وہی آدمی بے ہوش پڑا ہوا تھا جس نے مجھ پر حملہ کیا تھا اور میری جیب سے گولڈن راڈ کا پیکٹ نکال کر لے گیا تھا۔ بے ہوش ہونے کی وجہ سے اس سے پوچھ گچھ نہ کی جا سکتی تھی، اس لیے میں نے وہاں پہلے اس سے کی اور پھر اس کے فلیٹ کی تلاشی لی، لیکن ہمیں وہاں سے پیکٹ نہ ملا۔ ہم چونکہ وہاں زیادہ دیر رک نہ سکتے تھے اس لیے میں نے اس آدمی کو اپنے ساتھیوں کی مدد سے اٹھایا اور ہم اسے لے کر وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ والٹر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، ہمارے لیے گولڈن راڈ بے حد اہمیت رکھتا ہے والٹر، اسے ہر حال میں اس آدمی سے واپس حاصل کرو۔ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ ہے کون اور اس نے تم سے گولڈن راڈ کا پیکٹ کیوں حاصل کیا تھا؟ بگ ڈان نے کہا، یہی بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے باس۔ میں نے کیبن میں MM سے صرف پیکٹ کی بات کی تھی، ایک بار بھی گولڈن راڈ کا نام نہ لیا تھا۔ اس کے باوجود نہ جانے اس آدمی کو مجھ پر کیسے شک ہو کر وہ مجھ پر حملہ کر کے اور مجھے بے ہوش کر کے کیوں پیکٹ لے گیا تھا۔ یہ تو میری قسمت اچھی تھی کہ مجھے جلد ہوش آ گیا، ورنہ شاید میں MM کی لاش کے ساتھ وہیں پکڑا جاتا۔ والٹر نے کہا، جو بھی ہے میں نے تمہیں جو ٹاسک دیا ہے اسے مکمل کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ مجھے جلد سے جلد گولڈن راڈ چاہیے اور باس، بگ ڈان نے کرخت لہجے میں کہا، یس باس آپ فکر نہ کریں، میں اس کی ہڈیوں سے بھی پیکٹ کے بارے میں معلوم کر لوں گا، بس اسے ایک بار ہوش آ جائے اور اس کے لیے ظاہر ہے ہمیں تھوڑا انتظار تو کرنا ہی پڑے گا۔ والٹر نے کہا، تم نے اسے کس پوائنٹ پر رکھا ہے؟ بگ ڈان نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پوچھا۔ پوائنٹ پر نہیں، میں نے اسے زیرو ہاؤس کے تہخانے میں رکھا ہے باس، والٹر نے کہا۔ ٹھیک ہے، اب اس کے ہوش میں آنے میں کتنا وقت باقی ہے؟ بگ ڈان نے پوچھا۔ اسے بے ہوش ہوئے 22 گھنٹوں سے زیادہ وقت ہو چکا ہے باس، اب اس سے زیادہ 2 گھنٹوں میں ہوش آ جانا چاہیے، والٹر نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم اب کہاں ہو؟ بگ ڈان نے پوچھا۔ میں پوائنٹ 1 پر موجود ہوں، والٹر نے کہا۔ اوکے، تم زیرو ہاؤس پہنچے، میں بھی وہاں پہنچ رہا ہوں، پیکٹ کے بارے میں اس سے خود بات کروں گا، بگ ڈان نے کہا۔ آپ کے آنے کی کیا ضرورت ہے باس، میں خود اس کے حلق میں ہاتھ ڈال کر اس سے پیکٹ کے بارے میں معلوم کر لوں گا، والٹر نے کہا۔ نہیں، نہ جانے مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ کوئی اہم ہستی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا تعلق کسی اہم سرکاری ایجنسی سے ہو یا پھر اس کا تعلق پاکیزہ سیکرٹ سروس سے بھی ہو سکتا ہے۔ تم نے مجھے اس آدمی کا جو حلیہ بتایا تھا اسے سن کر میرے ذہن میں کھلبلی سی مچی ہوئی ہے۔ اگر میرا اندازہ غلط نہیں ہے تو یہ آدمی یقیناً پاکیزہ سیکرٹ سروس کا ممبر ہے۔ میں اسے ایک نظر دیکھنا چاہتا ہوں، اسی لیے میرا وہاں آنا ضروری ہے، بگ ڈان نے کہا۔ اوکے باس، آپ پہنچے، میں بھی آ رہا ہوں، والٹر نے ایک طویل سانس لے کر کہا۔ اوکے، بگ ڈان نے کہا اور دوسری طرف سے اس نے رابطہ ختم کر دیا تو والٹر نے ایک طویل سانس لیا اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ اس آدمی کا تعلق پاکیزہ سیکرٹ سروس سے کیسے ہو سکتا ہے؟ شاید باس کا دماغ چل گیا ہے۔ میں نے اس کے فلیٹ کی تلاشی لی تھی، وہاں مجھے اس آدمی کے بارے میں کوئی دستاویز یا اس کا ID کارڈ نہیں ملا تھا۔ اگر اس کا تعلق کسی سرکاری ایجنسی یا پاکیزہ سیکرٹ سروس سے ہوتا تو اس کے پاس یا اس کے فلیٹ میں مجھے اس کا کوئی نہ کوئی پروف ضرور مل جاتا، والٹر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ وہ چند لمحے سوچتا رہا، پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر فون اٹھایا اور نمبر پریس کرنے لگا۔ مارٹی بول رہا ہوں، رابطہ ملتے ہی دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی۔ والٹر بول رہا ہوں، والٹر نے کرخت لہجے میں کہا۔ یس باس، حکم، مارٹی نے مودبانہ لہجے میں کہا۔
इस आदमी को होश आया या नहीं, वॉल्टर ने कहा। नो बॉस, वो अभी तक बेहोश पड़ा हुआ है, मार्टी ने जवाब दिया। ठीक है, बिग डॉन जीरो हाउस में पहुंच रहा है, वो आए तो तुमने उनका इस्तकबाल करना है। हो सकता है कि मुझे आने में कुछ देर हो जाए। अगर इस आदमी को होश आ गया तो बिग डॉन होती से पूछगिछ कर लेगा, वॉल्टर ने कहा। इस बात आपके हुक्म की तामील होगी, मार्टी ने मोदबाना लहजे में कहा और वॉल्टर ने रिसीवर कडल पर रख दिया। लाश का चेहरा सीधा करते ही इमरान यकलहत चौंक पड़ा। अरे ये क्या, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। फिर उसने लाश के सरहाने के नीचे से कुछ निकाल लिया। उन्होंने देखा उसके हाथ में चंद खतूत थे। इन खतूत पर यूनुस हडान का नाम लिखा था और नीचे इस मकान का पता लिखा हुआ था। लिफाफों पर बाकायदा महकमा डाक की मोहरें भी लगी हुई थीं। तुम इस तरह से चौंके क्यों हो? ये तो सिर्फ खतूत हैं, अभी तो तुमने ना हाथ देखे और ना इनकी तहरीर पढ़ी है, जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। मेरे चौंकने की एक खास वजह है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। खास वजह? क्या मतलब, क्या है खास वजह? जूलिया ने चौंक कर कहा। सफदर और तनवीर भी हैरत से उसकी तरफ देख रहे थे। तुम भी इन लिफाफों को देख लो, मेरे चौंकने की वजह समझ आ जाएगी, इमरान ने लिफाफे उनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। तीनों ने इन चारों लिफाफों को देखा। एक लिफाफे पर फर्स्ट वार्निंग लिखा हुआ था, दूसरे पर सेकेंड वार्निंग लिखा था और तीसरे हाथ के लिफाफे पर थर्ड वार्निंग लिखा था, जबकि चौथे लिफाफे पर लॉस्ट वार्निंग लिखा हुआ था। जूलिया ने पहली धमकी वाले हाथ को देखा, उसमें से कागज़ का एक पुर्जा निकला, उस पर हाथ से लिखी ये तहरीर नजर आई। होशियार हो जाओ मिस्टर हाडान, मैं भी यहाँ पहुँच गया हूँ, अब तुम मेरे हाथ से नहीं बच सकते, अब भी वक्त है, मुझसे मामला तय कर लो। अगर तुम मेरे साथ मामला तय करने के लिए तैयार हो तो इसके लिए तुम्हें रेड मार्कर से अपने घर के बाहर एक रेड सर्कल बनाना होगा। इस रेड सर्कल में तुम अपने नाम का पहला हर्फ एच लिख देना, मैं समझ जाऊंगा कि तुम मुझसे मामला तय करने के लिए तैयार हो। मैं इसी वक्त तुम्हें मुलाकात का वक्त बता दूंगा और जगह भी तय हो जाएगी। इस बात को याद रखना कि मैं तुम्हें फर्स्ट वार्निंग दे रहा हूँ। मेरी तंजीम के असूल के मुताबिक तुम्हें ऐसी सिर्फ 3 वार्निंग्स ही मिलेंगी, चौथी लास्ट वार्निंग होगी। और अगर तुमने लास्ट वार्निंग के मिलने पर अगले 2 घंटों में अपने घर के बाहर दीवार पर रेड सर्कल ना बनाया तो याद रखना, मैं मौत बनकर तुम्हारे सर पर छा जाऊंगा। फिर तुम्हें दुनिया की कोई ताकत मेरे हाथों मरने से नहीं बचा सकेगी। तुम्हारा बदतरीन दुश्मन ब्लैक स्लॉटर। इन सब ने बारी बारी हाथ पड़ा, फिर जूलिया ने दूसरा हाथ खोल लिया। मिस्टर हाडान, फर्स्ट वार्निंग मिलने के बाद भी तुमने अपने घर की दीवार पर रेड सर्कल नहीं बनाया है। आज तुम सारा दिन घर से बाहर भी नहीं निकले। अगर तुम समझते हो कि तुम खुद को घर में मुक़य्यद करके मुझसे महफूज हो जाओगे तो ये तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल होगी। मैं तुम्हें हलाक करने के लिए पाताल में भी पहुंच सकता हूँ। तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि तुम मेरी बात मान लो, इसी में तुम्हारी भलाई भी है और तुम्हारी ज़िंदगी भी। ये मेरी तुम्हें दूसरी वार्निंग है। अब भी वक्त है, अपने घर के बाहर रेड सर्कल बना दो और मुझसे मुलाकात का वक्त तय कर लो, वरना ब्लैक स्लॉटर। उन्होंने हाथ पड़ने के बाद तीसरा हाथ खोला। मिस्टर हाडान, ये तुम्हें दी जाने वाली थर्ड वार्निंग है, इसे तुम सेकेंड लास्ट वार्निंग भी कह सकते हो। मैं तुम्हें बावर कराना चाहता हूँ कि तुम मुझे बहू भी जानते हो, इसीलिए होश की नाहुन लो। तुम्हारी ये बेतनाई और लापरवाही तुम्हारी जान की दुश्मन बन सकती है। मुझसे मामला तय करने में ही तुम्हारी निजात है। अगर तुम मुझसे छुपना चाहते हो तो मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तुम कहीं भी चले जाओ, मैं मौत बनकर हर सूरत में तुम तक पहुंच जाऊंगा। मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी और इसी वक्त कत्ल कर सकता हूँ, लेकिन मैं मुआहदे की वजह से मजबूर हूँ। अभी लास्ट वार्निंग बाकी है। मैं आज फिर रेड सर्कल तुम्हारे घर के बाहर देखने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है तुम इस बार हमाकत का सबूत ना दोगे, और अगर आज भी ऐसा ना हुआ तो फिर तुम्हें कल मिलने वाली वार्निंग तुम्हारी ज़िंदगी की लास्ट वार्निंग होगी। इसके बाद मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा और तुम्हें हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दूंगा, ब्लैक स्लॉटर। तीसरे हाथ के अल्फाज ये थे जिन्हें पढ़ने के बाद उन्होंने चौथा हाथ खोला। चौथे हाथ के अल्फाज पहले हाथूत से ज़्यादा सनसनीखेज थे। मिस्टर हाडान, ये लास्ट वार्निंग है और इस लास्ट वार्निंग के तहत तुम्हें आगाह किया जाता है कि आज रात तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। तुम्हारी मौत के साथ ही हमारा ये राज हमेशा के लिए दफन हो जाएगा और मैं इस तरह फ़ायदे में रहूँगा, जबकि नुकसान में सिर्फ तुम रहोगे, क्योंकि तुम कल का सूरज किसी भी सूरत में ना देख सकोगे। होशियार रहना मिस्टर हाडान, मैं आज रात तुम तक ज़रूर पहुंचूंगा, ब्लैक स्लॉटर। चारों हाथ पड़ने के बाद वो नफीस आलम की तरफ मुड़े। क्या मिस्टर हाडान चंद दिनों से कमरे में बंद होकर रह गए थे? जूलिया ने पूछा। जी हाँ, हमने वजह मालूम करने की कोशिश की तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि तबीयत ख़राब है। इन दिनों इनको खाना भी इनके कमरे में पहुंचता था, नफीस आलम ने कहा। तो क्या वो इन दिनों आपको खौफजदा नजर आते थे? सफदर ने पूछा। जी हाँ, मैंने ये बात भी महसूस की थी और वो इंतहाई बेचैन और परेशान रहते थे। मैंने कई बार उनसे परेशानी की वजह पूछने की कोशिश की थी, लेकिन वो हर बार टाल जाते थे और जाहिर है मुझे खामोश ही होना पड़ता था, नफीस आलम ने कहा।
ٹھیک ہے، اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کے گھر کے کل کتنے افراد ہیں؟ تنویر نے پوچھا۔ میری فیملی ممبروں کی تعداد 4 ہے، ایک میں، ایک میری بیوی اور 2 چھوٹے بچے 2 اور 3 سال کے، نفیس عالم نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا مسٹر ہارڈان کو آپ نے قتل کیا ہے؟ عمران نے اس کی طرف بغور دیکھتے ہوئے کہا تو نفیس عالم یکلہت چونک پڑے، اس کے چہرے پر حیرت کے ساتھ غصے کے تاثرات نمودار ہو گئے۔ کیا کیا مطلب؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ بھلا مجھے ایسا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ نفیس عالم نے چونک کر اور قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ ہم نے مسٹر ہارڈان کا کمرہ چیک کیا ہے، یہاں کافی قیمتی سامان موجود ہے جسے دیکھ کر صاف پتہ چلتا ہے کہ وہ کافی مالدار آدمی تھے۔ کیا خبر وہ اپنے پاس بہت سی نقدی بھی رکھتے ہوں اور آپ نے اس نقدی کی لالچ میں انہیں قتل کر دیا ہو؟ عمران نے ان کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا تو نفیس عالم کا رنگ بدل گیا۔ یہ یہ جھوٹ ہے، میں ایسا آدمی نہیں ہوں، میرے پاس اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، میں دوسروں کے مال پر نظر نہیں رکھتا۔ آپ غلط سوچ رہے ہیں، مسٹر ہارڈان کو میں نے ہلاک نہیں کیا ہے، نفیس عالم نے غصیلے لہجے میں کہا۔ اگر آپ نے اسے قتل نہیں کیا تو پھر آپ ہی بتائیں قاتل اندر کس طرح داخل ہوا جبکہ دروازے اندر سے بند تھے اور آپ کے جاگنے پر بھی بند ہی ملے ہیں؟ صفدر نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے اور چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس بارے میں بھلا میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ قاتل یقیناً اس کھڑکی کے راستے اندر آیا ہوگا۔ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ اس کھڑکی میں صلاحیں نہیں ہیں، نفیس عالم نے کھڑکی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ہو سکتا ہے آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں، بہرحال ہم اس معاملے کی پوری تحقیقات کریں گے، اگر آپ اس معاملے میں ملوث نہ پائے گئے تو ٹھیک ہے ورنہ آپ کے حق میں برا ہوگا، عمران نے کہا۔ یہ کہہ کر وہ کھڑکی کی طرف بڑھا، پھر اس نے کھڑکی کا جائزہ لیا، پھر کھڑکی کے پاس جھک کر دیکھا، پھر سیدھا ہو گیا۔ جولیا، صفدر اور تنویر بھی اس کے پاس آ گئے۔ میرے خیال میں ہمیں یہ معاملہ پولیس کے حوالے کر کے یہاں سے نکل جانا چاہیے، یہ عام قتل کا معاملہ معلوم ہو رہا ہے جس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، تنویر نے کہا۔ ان 4 وارننگز کو دیکھ کر بھی تم یہ بات کہہ رہے ہو کہ یہ عام قتل کا معاملہ ہے؟ جولیا نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ مجھے تو ان خطوط میں کوئی بھی اہم بات دکھائی نہیں دی ہے، کسی خاص مقصد کے لیے پھر بلیک میلنگ کے لیے خطوط لکھے گئے ہیں اور بس، تنویر نے منہ بنا کر کہا۔ کسی کے پیٹ میں درد ہو تو وہ ایسے ہی منہ بناتا ہے، تنویر کے لیے یہ عام سا معاملہ ہوگا لیکن مجھے اس قتل کے پیچھے گہری سازش کا احساس ہو رہا ہے، عمران نے کہا تو وہ چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ کیسی سازش؟ جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ایک انجان سی سازش، یہ آدمی جس کا نام ہارڈان ہے پچھلے 4 روز سے گھر کے اندر موجود ہے اور اسے مسلسل خطوط مل رہے ہیں اور وہ بھی وارننگ کی شکل میں کہ خطوط بھیجنے والے سے وہ معاملہ طے کر لے ورنہ اسے ہلاک کر دیا جائے گا۔ ہارڈان نے دھمکیاں دینے والے کی باتوں پر کان نہ دھرے تھے جس کے نتیجے میں اسے لاسٹ وارننگ بھی دی گئی تھی، پھر اسے وارننگ کے تحت قتل بھی کر دیا گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قاتل جو خود کو بلیک سلاٹر کہتا ہے، اس کا مسٹر ہارڈان سے کیا تعلق تھا اور وہ اس سے کون سا معاملہ طے کرنا چاہتا تھا؟ خطوط کے مطابق مسٹر ہارڈان بلیک سلاٹر کو جانتا بھی تھا۔ اگر وہ جانتا تھا کہ بلیک سلاٹر اس کے لیے اس قدر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے تو پھر اس نے بلیک سلاٹر کی بات کیوں نہیں مانی تھی اور اس سے معاملہ طے کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی تھی؟ عمران نے سوچتے ہوئے کہا۔ یہ ساری باتیں یا تو قتل ہونے والے مسٹر ہارڈان بتا سکتے تھے یا پھر اس کا قاتل۔ مسٹر ہارڈان تو لاش کی شکل میں ہی ہمارے سامنے پڑے ہوئے ہیں اور قاتل کون ہے اس کا کچھ پتہ نہیں ہے، صفدر نے کہا۔ ہاں، ہمیں پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آخر قاتل مسٹر ہارڈان تک پہنچا کیسے تھا، جولیا نے کہا۔ رات کے وقت ایک لمبی سیڑھی کے ذریعے اس کمرے میں داخل ہو جانا کوئی مشکل کام نہیں، لیکن سوال تو یہ ہے کہ کیا قاتل سیڑھی اپنے ساتھ لے کر آیا تھا پھر اٹھا کر واپس بھی لے گیا؟ ایک آدمی کا اتنی لمبی سیڑھی لے کر آنا پھر واپس بھی لے کر جانا عجیب سی بات ہے، عمران روانی کے عالم میں کہتا چلا گیا۔ لیکن عمران صاحب، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ سیڑھی کسی گاڑی پر لگ کر لایا ہو جس طرح بجلی یا فائر بریگیڈ والے سیڑھیاں اٹھا کر لاتے پھرتے ہیں، صفدر نے کہا۔ ہاں، اس کا امکان ہے، یہ کہہ کر عمران ایک بار پھر کھڑکی کی طرف بڑھا اور جھک کر دیکھا، پھر سامنے دیکھا تو شہاب صدیقی اپنی کھڑکی میں کھڑا ادھر ہی دیکھ رہا تھا۔ ایسے میں ان کی نظر اس سیڑھی پر پڑی جو شہاب صدیقی کے کمرے میں رکھی تھی۔ ارے، شہاب صدیقی کے کمرے میں بھی ایک سیڑھی موجود ہے، کہیں شہاب صدیقی ہی تو قاتل نہیں ہے؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ شہاب صدیقی سیڑھی کے ذریعے کمرے میں داخل ہوئے اور یونس ہارڈان کو قتل کر کے اسی سیڑھی کے ذریعے نیچے اتر گیا؟ صفدر نے حیران ہو کر کہا۔ نہیں، یہ بات میں وہ سوگ سے نہیں کہہ سکتا، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ہمیں ایک بار جا کر اس سیڑھی کو دیکھ لینا چاہیے، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک کام کرنا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کون سا کام؟ جولیا نے چونک کر کہا۔ ہمیں زمین سے اس کھڑکی کی اونچائی کو ناپنا ہے، اس سے پتہ چلے گا کہ اس کھڑکی تک پہنچنے کے لیے کتنی لمبی سیڑھی درکار ہو سکتی تھی، اس کے بعد ہم شہاب صدیقی کے گھر جا کر ان کی سیڑھی کو ماپیں گے، عمران نے کہا تو سب نے اس بات پہ سر ہلا دیے۔ عمران کے کہنے پر نفیس عالم باہر گیا اور ان کے لیے ایک لمبی رسی لے کر آیا۔ عمران نے رسی کا سرا کھڑکی سے باہر لٹکایا اور جب رسی کا سرا زمین کو چھونے لگا تو رسی میں اس جگہ گرا لگا دی، پھر اسے کھینچ لیا
आओ अब हम ज़रा शहाब सदीकी के कमरे में मौजूद सीढ़ी की पैमाइश कर लें, इमरान ने कहा। उसी वक्त भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी और चंद पुलिस अफसर और दूसरे माहिरीन अंदर दाखिल हुए। उनकी नज़रें जब इमरान और उसके साथियों पर पड़ीं तो वो चौंक पड़े। आप कौन हैं? एक भारी भरकम जिस्म वाले पुलिस अफसर ने उन्हें तेज़ नज़रों से घूरते हुए कहा। उसके कंधों पर मौजूद स्टार से पता चल रहा था कि वो पुलिस इंस्पेक्टर हैं। हुदाई फौजदार, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हुदाई फौजदार? क्या मतलब? पुलिस इंस्पेक्टर ने उसीले लहजे में कहा। इनका ताल्लुक स्पेशल एजेंसी से है जनाब, नफीस आलम ने पुलिस इंस्पेक्टर से मुखातिब होकर कहा। स्पेशल एजेंसी? क्या मतलब? कौन सी स्पेशल एजेंसी? पुलिस इंस्पेक्टर ने हैरान होकर कहा। इमरान ने देखा उसके सीने पर लगे हुए बैच पर उसका नाम इंस्पेक्टर आजम वजीर लिखा हुआ था। आप किन किन स्पेशल एजेंसियों को जानते हैं जनाब इंस्पेक्टर वजीर आजम साहब? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं वजीर आजम नहीं हूँ, मेरा नाम इंस्पेक्टर आजम वजीर है। इंस्पेक्टर आजम वजीर ने उसीले लहजे में कहा। नाम में उलट फेर का ही फ़र्क है, वरना आप वज़ीर आज़म से कम नहीं लगते। इमरान ने उसी अंदाज में कहा। आप मुझे अपनी कार्ड्स दिखा सकते हैं? इंस्पेक्टर आज़म वज़ीर ने उसीले लहजे में कहा। माफ़ कीजिएगा, अभी हमने शादी का फ़ैसला नहीं किया है, इमरान ने कहा। तो इंस्पेक्टर आज़म वज़ीर चौंक पड़ा। शादी का फ़ैसला? क्या मतलब हुआ इस बात का? इंस्पेक्टर आज़म वज़ीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। शादी के कार्ड शादी के मौका पर ही छपते हैं और जब हमने अभी शादी का फैसला ही नहीं किया तो फिर हम आपको दावतनामे का कार्ड कैसे दिखा सकते हैं? इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। तो उसके साथियों के लबों पर मुस्कुराहट आ गई जबकि इंस्पेक्टर आजम उसे तेज़ नज़रों से घूरने लगा। क्या आप अहमक हैं? इंस्पेक्टर आजम वजीर ने गुस्से से कहा। जी हाँ, इसमें कोई शक नहीं है, मैं पागल भी हूँ और पागलखाने से भागा हुआ खतरनाक कैदी भी, इमरान ने उसी अंदाज में कहा। तो वो सब उछल पड़े। क्या क्या मतलब? क्या तुम सब पागल खाने से भागे हुए हो? इंस्पेक्टर आजम वजीर ने चीखते हुए कहा। पागल हम हैं और जी हाँप रहे हैं, क्या आप भी किसी पागल खाने के मफरूर हैं? इमरान ने कहा। तो उसके साथियों की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। इमरान की बात सुनकर इंस्पेक्टर आजम वजीर का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और उसके फूले हुए गाल बुरी तरह से फड़कने लगे। इसने एक झटके से अपने होल्स्टर में लगा हुआ सरकारी रिवॉल्वर निकाला और उसका रुख इमरान की तरफ कर दिया। तुम इंस्पेक्टर आजम वजीर का मजाक उड़ा रहे हो? तुम्हारी ये औकात, में तुम्हें गोली मार दूंगा, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने चीखते हुए कहा। गोली मारने से पहले अपने नाक साफ कर लेना, इमरान ने मुंह बनाकर कहा। तो इंस्पेक्टर आजम वजीर भड़क उठा। यू शट अप नॉनसेंस, तुम इंस्पेक्टर आजम वजीर की मुसलसल हितक कर रहे हो, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने गुस्से से चीखते हुए कहा। बर्दाश्त नहीं हो रहा तो बाहर चले जाओ, तुम्हें यहाँ किसी ने ज़बरदस्ती तो पकड़ कर नहीं रखा, इमरान ने उसी अंदाज में कहा। इससे पहले कि इंस्पेक्टर वजीर आजम कोई और बात करता, सफदर तेजी से आगे बढ़ा और उसने इंस्पेक्टर वजीर के कान में कुछ कहा। तो इंस्पेक्टर आजम वजीर न सिर्फ बुरी तरह से चौंक पड़ा बल्कि उसका रंग भी उड़ गया। उसने फ़ौरन इमरान को सल्यूट मार दिया। सर आप, आई एम सॉरी सर, मुझे नहीं मालूम था कि आप हैं। सॉरी सर, मुझसे गलती हो गई, रियली वेरी सॉरी सर, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने कांपते हुए लहजे में कहा। अब सॉरी से काम नहीं चलेगा, इंस्पेक्टर वजीर आजम, इमरान ने तेज़ लहजे में कहा। ओ तो मुझे क्या करना पड़ेगा सर? आप जो बोलेंगे मैं वही करूँगा, मुझे माफ़ कर दें सर, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने कहा। अगर तुम माफ़ी चाहते हो तो 100 बार उठक बैठक करनी पड़ेगी, इमरान ने अकड़ कर कहा। उठक बैठक? इंस्पेक्टर आजम वजीर ने चौंक कर कहा। हाँ चलो शुरू हो जाओ। 100 उठक बैठक तुम्हें एक बार में ही करनी पड़ेगी, अगर तुम सुस्त पड़ गए या रुक गए तो मैं गिनती फिर 1 से शुरू करूँगा, इमरान ने कहा। मुझे माफ़ कर दें सर प्लीज़, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने रो देने वाले लहजे में कहा। मुझे प्लीज़ की स्पेलिंग नहीं आती और ना ही इसका मतलब समझता हूँ, चलो जल्दी करो, ऐसा ना हो कि मेरा इरादा बदल जाए और मैं 100 की बजाय तुम्हें 500 डंड निकालने का हुक्म दे दूँ, इमरान ने उसी अंदाज में कहा। 500 डंडे? अरे बाप रे मम मैं 100 बार उठक बैठक कर लेता हूँ सर, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने रो देने वाले लहजे में कहा। फिर उसने वाकई उठक बैठक करना शुरू कर दी। ऐसे नहीं, नॉनसेंस, अपने दोनों कानों से हाथ पकड़ो। अरे नहीं, मेरा मतलब है अपने दोनों हाथों से अपने कान पकड़ो और फिर उठक बैठक करो, इमरान ने कहा। तो इंस्पेक्टर आजम वजीर ने अपने कान पकड़े और उठक बैठक करने लगे। इसके साथ आने वाले सिपाही हैरत से ये सब देख रहे थे। तुम सब क्या देख रहे हो? तुम सब इसके साथ शुरू हो जाओ। तुम 4 और इंस्पेक्टर वजीर आजम को मिलाकर 5 बन जाते हो। अगर तुम भी इंस्पेक्टर आजम वजीर का साथ दो तो 100 उठक बैठक की तादाद तुम सब में तकसीम हो जाएगी और 100 उठक बैठक की बजाय तुम सबको 20-20 उठक बैठक करनी पड़ेगी, इमरान ने कहा। तो सिपाही भी इंस्पेक्टर आजम वजीर की तरह कान पकड़कर उठक बैठक करने में मसरूफ़ हो गए। नफीस आलम हैरत से ये सब कुछ देख रहा था। बस करो और अब तुम अपनी कार्रवाई मुकम्मल करो, इमरान ने कहा। तो इंस्पेक्टर आजम वजीर के चेहरे पर सुकून के तासुरात दिखाई देने लगे। थैंक यू सर, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने कहा। इमरान ने उसे मुख्तसर तौर पर तफसील बताई तो वो ज़ोर ज़ोर से सर हिलाने लगा जैसे सारी बात समझ आ गई हो। इस कत्ल का कोई ऐनी शाहिद भी मौजूद है? फिर तो मसला ही हल हो गया, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने जो खुश होकर कहा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि मसला तो और उलझ गया है। उन्होंने कातिल की शक्ल सूरत नहीं देखी क्योंकि ज़ीरो पावर के बल्ब की रोशनी में उन्हें 2 साए लड़ते हुए दिखाई दिए, लिहाजा वो नहीं बता सकते कि कातिल कौन था, इमरान ने कहा।
इंस्पेक्टर आजम वजीर ने मायूसाना लहजे में कहा, आप अपनी कार्रवाई मुकम्मल करें, हम ज़रा नफीस आलम के पड़ोसी से मिलकर आते हैं। इमरान ने कहा, तो क्या मकतूल का नाम नफीस आलम था? इंस्पेक्टर आजम वजीर ने चौंक कर पूछा। नहीं, नफीस आलम इस मकान के मालिक हैं, मकतूल का नाम यूनुस हाडान है और वो इस मकान में किराएदार था। इमरान ने कहा, क्या क्या मतलब, आपने हाडान का नाम लिया है? इंस्पेक्टर आजम वजीर ने खौफ और हैरत से चीख कर कहा। खैर तो है, तुम यूनुस हाडान का नाम सुनकर चीखे क्यों हो, जबकि कत्ल हो चुका है और इसकी लाश तुम्हारे सामने मौजूद है? इमरान ने हैरत से कहा। मम मुझे यकीन नहीं आ रहा कि हाडान मर चुका है। मैं एक सरहदी इलाके का रहने वाला हूँ, 1.5 साल पहले अपना इलाका छोड़कर इधर आ गया था। इस वक्त के बाद आज यूनुस हाडान का नाम सुना है। हमारे इलाके का पुराना नाम हाडान है, वो कस्बा तारतान कहलाता है, इंस्पेक्टर वजीर ने कहा। तो इमरान और उसके साथी चौंक पड़े, उनकी दिलचस्पी अचानक बढ़ गई। तो यूनुस हाडान का ताल्लुक किसी इलाके से है? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, यूनुस हाडान इस इलाके का पुरस्कार तरीन आदमी था। ये समझ लें कि ये सब इस आदमी के लिए एक सवालिया निशान था। कोई इसके बारे में कुछ नहीं जानता था कि वो कौन है, क्या करता है, कहाँ रहता है। बस वो लोगों को अजीबो गरीब फ़ोन करता रहता था। उसकी फ़ोन कॉल्स ने पूरे इलाके में खौफ व हरास फैला रखा था। कभी किसी दौलतमंद को इसका फ़ोन मिलता कि फ़लाँ आदमी को इतने 1000 रुपये दे दो, कभी किसी सरकारी अफसर को फ़ोन आता कि फ़लाँ आदमी को फ़लाँ मुलाजमत दे दो। जिन लोगों को ऐसी फ़ोन कॉल्स आती थी, अगर वो इसके हुक्म से अमल ना करते तो इन पर ज़रूर कोई मुसीबत नाज़िल होती, या तो वो किसी हादसे का शिकार हो जाते या उनके घर में आग लग जाती। फ़ोन कॉल्स में वो ये भी कहता था कि अगर तुमने मेरा हुक्म ना माना तो इस हादसे का शिकार हो जाओगे या तुम्हारे मकान को आग लग जाएगी। शुरू शुरू में तो लोगों ने यही ख्याल किया कि यूनुस हाडान नामी आदमी ज़रूर कोई पागल है या फिर उसके दिमाग में कराइम के जरासीम भर गए हैं। लेकिन जब कई ऐसे लोग जिन्हें इसने फ़ोन किया था हादसात का शिकार होकर मर गए और कई एक के मकानात को आग लग गई थी, तो लोग हकीकत में इस यूनुस हाडान से खौफ खाने लगे। इसका नाम यूनुस हाडान से सिर्फ हाडान मशहूर हो गया, लोग इसे बिग डॉन भी कहते थे। बहरहाल इसकी कोई फ़ोन कॉल पर ही लोग लरसने लगे और इस तरह पूरे इलाके के लोगों के लिए बिग डॉन एक सवाल बन गया। किसी को भी इसके बारे में कुछ मालूम नहीं था कि वो कौन है, क्या है, कहाँ रहता है, वो लोगों को हादसात का शिकार किस तरह बना देता है या उनके मकानात को आग किस तरह लगा देता है। लोगों के दिलों पर इसका खौफ पूरी तरह सवार होता चला गया। पुलिस ने इसका खोज लगाने की सरतोड़ कोशिश की लेकिन कामयाब ना हो सके। इन्हीं दिनों में इधर आ गया, फिर यूनुस हाडान के बारे में कुछ मालूम ना कर सका और मुलाजमत की मसरूफियात में कुछ इस तरह खो गया कि किसी दोस्त के ज़रिए भी इसके बारे में मालूम ना कर सका। और जितना अरसा गुजरने के बाद मैं ना सिर्फ इसका नाम सुन रहा हूँ बल्कि मेरी आंखों के सामने उसकी लाश पड़ी है। पुलिस इंस्पेक्टर आजम वजीर यहाँ कहकर खामोश हो गया। कमरे में मौत का सन्नाटा तारी था। आखिर इस सन्नाटे को इमरान की आवाज़ ने तोड़ा। तब फिर आप अब इलाके से मालूम करने की कोशिश करें कि आपके आने के बाद यूनुस हाडान पर क्या गुजरी, किसी को इसके बारे में कुछ मालूम हो सका या नहीं? इमरान ने कहा। हाँ, मैं ऐसा ज़रूर करूँगा, इंस्पेक्टर आजम वजीर ने कहा। मामला और भी दिलचस्प हो गया। लाश के नीचे आला कत्ल भी मौजूद है, हो सकता है इस पर कातिल की उंगलियों के निशानात मिल जाएं। ये कहकर इमरान कमरे से निकल गया। तीनों ने इसका साथ दिया। नीचे उतरकर उन्होंने शहाब सदीकी के दरवाजे पर दस्तक दी। शहाब सदीकी ने खिड़की में से सर निकाल कर नीचे झांका और इन्हें हैरत भरी नज़रों से देखा। खैर तो है जनाब? शहाब सदीकी ने पूछा। दरवाज़ा खोलिए, आपसे चंद सवाल करने हैं, इमरान ने संजीदगी से कहा। जी बेहतर, शहाब सदीकी ने कहा और नज़रों से ओझल हो गया। जल्द ही दरवाज़ा खुला तो वो अंदर दाखिल होने के लिए आगे बढ़े। उसी वक्त जूलिया का पाँव फिसल गया। वो गिरते गिरते बची। उसका हाथ सड़क से छू गया और इसके सहारे ही वो सीधी होने में कामयाब हुई। खैर तो है, किस खुशी में फिसली हो? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। अजीब हो तुम, भला फिसला भी किसी खुशी में जाता है? तनवीर ने मुंह बनाकर कहा। हाँ, कम से कम जूलिया से नहीं, तुमसे इसकी उम्मीद ज़रूर की जा सकती है, इमरान ने मुस्कुराकर कहा। मेरे ख्याल में मिस जूलिया जानबूझकर नीचे गिरी हैं, सफदर ने कहा। तो तनवीर और इमरान चौंक पड़े। ओ नहीं, ये बात नहीं, मैं वाकई फिसल गई थी। ये देखिए नीचे गुब्बारा पड़ा है, इस पर से पाँव फिसल गया, यह जगह भी गीली है, जूलिया ने कहा। ओह चलो कोई बात नहीं, चोट तो नहीं आई, इमरान ने कहा। नहीं, अल्लाह का शुक्र है, जूलिया ने कहा। वो शहाब सदीकी के पीछे अंदर दाखिल हुए, फिर ऊपरी मंजिल पर आ गए। सफदर, इस रस्सी का सिरा पकड़कर सीढ़ी पर चढ़ जाओ, इमरान ने सफदर से कहा। जी क्या मतलब, आप क्या करने का इरादा रखते हैं? शहाब सदीकी ने बौखलाकर पूछा। पैमाइश, तनवीर ने कहा। पैमाइश किस चीज़ की? शहाब सदीकी के लहजे में भला की हैरत धर आई। इस सीढ़ी की मुमकिन है कि बिग डॉन के कातिल आप ही हों और आप ये सीढ़ी खिड़की के नीचे रखकर उनके कमरे के अंदर दाखिल हो गए हों, सफदर ने कहा। तो शहाब सदीकी के चेहरे पर बौखलाहट नजर आई। ये आप क्या कह रहे हैं? भला मुझे ऐसा करने की क्या ज़रूरत थी? यूँ भी ये सीढ़ी इतनी बड़ी नहीं है, शहाब सदीकी ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। जो भी है, हम अपना काम करने आए और हम इस सीढ़ी की पैमाइश ज़रूर करेंगे, जूलिया ने कहा।
शौक से करे मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता है। शहाब सदीकी ने बेचारगी के आलम में कंधे उचकाए। सफदर रस्सी का सिरा पकड़कर सीढ़ी के आखिरी डंडे तक पहुंच गया। उसने रस्सी का सिरा उसके बांस पर लगा दिया। इमरान ने रस्सी फर्श से ढका दी, लेकिन काफ़ी लंबी रस्सी बच रही, जिसका मतलब ये था कि सीढ़ी बहुत छोटी और खिड़की तक नहीं पहुंच सकती। नहीं, हमारा ख्याल गलत है, नीचे उतर आओ। कातिल सीढ़ी के जरिए बिग डॉन के कमरे में दाखिल नहीं हुआ, इमरान ने कहा। जी बेहतर, मेरा तो पहले ही यही ख्याल था, सफदर ने कहा और नीचे उतर आया। हैरत है, आप तो मुझे ही कातिल बनाने पर तुल गए थे। हालांकि इस वारदात की इत्तला देने वाला मैं ही हूँ, शहाब सिद्दीकी ने तीखे लहजे में कहा। सीढ़ी देखकर ख्याल आ गया था, क्योंकि इस केस में कातिल सीढ़ी के बगैर कमरे में दाखिल। इमरान कहते कहते रुक गया। उसकी आंखों में अजीब सी चमक लहराई। सफदर, जल्दी से बिग डॉन के कमरे में जाओ, इमरान ने तेज लहजे में कहा। जी, लेकिन जाकर करूंगा क्या? सफदर ने हैरान होकर कहा। पहले वहां पहुंच तो जाओ, ये बात बाद में बताई जाएगी। इमरान ने मुंह बनाया और सफदर सर हिलाता हुआ चला गया। मैं यहाँ पहुंच गया हूँ इमरान साहब, फरमाएं क्या हुक्म है? जल्द ही, सफदर ने सामने वाले कमरे से कहा। ये लो, मैं रस्सी का सिरा तुम्हारी तरफ उछालता हूँ, इसे पकड़कर खिड़की के साथ लगा दो। मैं दोनों खिड़कियों का दरमियानी फासला नापना चाहता हूँ, इमरान ने कहा। ओह, इनके मुंह से एक साथ निकला। बिग डॉन के कमरे में मौजूद पुलिस वाले और दूसरा अमला भी हैरान होकर इस अमले को देखने लगा। इमरान ने रस्सी शहाब सदीकी की खिड़की से लगा दी। बस सफदर, रस्सी छोड़ दो और इधर आ जाओ, इमरान ने कहा और रस्सी खींच ली और तनवीर को इसका सिरा पकड़ा दिया। सीढ़ी के ऊपर वाले सिरे से इसका सिरा लगा दो, इमरान ने कहा तो तनवीर ऊपर चढ़ गई और हुक्म की तामील की। इमरान ने रस्सी इस जगह से पकड़ रखी थी जिस जगह वो खिड़की से लगी थी। दूसरा सिरा उसने सीढ़ी के निचले हिस्से पर लगा दिया, लेकिन रस्सी चंद इंच बढ़ गई। इसी वक्त सफदर ऊपर पहुंच गया। नहीं, ये सीढ़ी दोनों खिड़कियों के दरमियानी फासले से भी कम लंबी है। मुझे ख्याल आया था शायद इस सीढ़ी को दोनों खिड़कियों पर रखकर शहाब सदीकी बिग डॉन के कमरे में गए हों, इमरान ने कहा। अरे बाप रे, क्या आपको इस पूरी और इतनी बड़ी दुनिया में मैं ही बस एक कातिल नजर आ रहा हूँ जो घुमा फिरा कर मुझे ही कातिल साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, शहाब सदीकी ने कहा। ये बात नहीं शहाब साहब, बस इस सीढ़ी की वजह से ख्यालात आ गए थे, आप महसूस ना करें। अच्छा, अब हम चलते हैं, कम से कम बिग डॉन के कातिल आप नहीं हैं, इसका मुझे पूरा यकीन है, इमरान ने कहा। शुक्रिया, आपके ये अल्फाज सुनकर मेरी जान में जान आई है, शहाब सदीकी ने मुतमईन लहजे में कहा और वो नीचे उतरने लगा। मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे इस केस की तह तक पहुंचने के लिए हमें बिग डॉन के इलाके में जाना पड़ेगा। इस केस का सिलसिला वहां तक चला गया है, नीचे उतरते वक्त इमरान ने कहा। आपका मतलब है इंस्पेक्टर आजम वजीर के सरहदी कस्बे से है, सफदर ने चौंक कर कहा। हाँ, हम सुबह वहाँ के लिए रवाना होंगे, इमरान ने संजीदगी से कहा। तो वो तीनों हैरान रह गए। वो तो इस कत्ल को घरेलू किस्म का कत्ल ख्याल कर रहे थे, लेकिन इसका सिलसिला तो किसी दूर दराज इलाके तक चला गया था। कमरा वारदात में पुलिस अपना काम तकरीबन मुकम्मल कर चुकी थी। इमरान और उसके साथी जितनी देर शहाब सदीकी के घर में रहे थे, इस दौरान इंस्पेक्टर आजम वजीर ने फ्रांसिक टीम बुलवा ली थी, जिसमें एक डॉक्टर भी था जो बिग डॉन की लाश का चेकअप कर रहा था, जबकि बाकी फ्रांसिक टीम जाए वकुआ का जायजा लेकर ज़रूरी शवाहिद इकट्ठे कर रहे थे। इमरान और उसके साथी शहाब सदीकी के घर से निकलकर बाहर आ गए। तुमने इंस्पेक्टर आजम वजीर के कान में ऐसा क्या कह दिया था जब वो इमरान से इस कदर खौफजदा हो गया था? जूलिया ने सफदर से मुखातिब होकर कहा, तो सफदर बेख्तियार मुस्कुरा दिया। मैंने उसे एक सच बताया था, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। कैसा सच? जूलिया ने झूम कर कहा। यही कि ये इमरान साहब सेंट्रल इंटेलिजेंस के डायरेक्टर जनरल सर अब्दुर्रहमान साहब के बेटे और बात, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी। अब ये मालूम नहीं कि इस पर सर अब्दुर्रहमान का रोक पड़ा है या इमरान के उनका बेटा होने का, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। तो वह सब हंस पड़े। इमरान गहरे ख्यालों में खोया हुआ था, उसने इनकी बातें ना सुनी थी। वो वापस उस कमरे में आ गए जहाँ बिग डॉन की लाश, इंस्पेक्टर आजम वजीर और बाकी अफराद मौजूद थे। क्यों जनाब, आला कत्ल पर उंगलियों के निशानात मिले हैं या नहीं? इमरान ने फ्रांसिक टीम के लीडर से मुखातिब होकर पूछा। जी नहीं, किसी भी चीज़ पर कातिल की उंगलियों के निशानात नहीं मिले। कातिल ने ज़रूर दस्ताने पहन रखे थे, इस माहिर ने जवाब दिया। डॉक्टर साहब, आप क्या कहते हैं, ये कत्ल किस वक्त किया गया था? इमरान ने डॉक्टर से पूछा। 1:30 और 2 बजे के दरमियान, डॉक्टर ने कहा। 1:30 और 2 बजे के दरमियान? जी नहीं, ये कत्ल ठीक 2:30 बजे हुआ है, इमरान ने कहा। ये आप किस तरह कह सकते हैं? डॉक्टर ने चौंक कर कहा। इस तरह के जिस वक्त यहाँ ये कत्ल हो रहा था उस वक्त शहाब सदीकी साहब मुझे फ़ोन पर इत्तला दे रहे थे कि उनके सामने वाले मकान में कुछ गड़बड़ है। फिर मैंने फ़ोन पर ऐसी आवाज़ भी सुनी थी जैसे किसी का गला काटा गया हो, नरहरे से आवाज़ निकल रही हो। इस वक्त 2:30 बज रहे थे और हम यहाँ 3 बजे पहुँच गए थे, लिहाजा मैं यकीन के साथ कत्ल का दुरुस्त वक्त बता सकता हूँ, इमरान ने जल्दी जल्दी कहा। हो सकता है कि आपका ख्याल बिल्कुल दुरुस्त हो। बहरहाल पोस्टमार्टम के बाद कत्ल का करीब तरीन वक्त मालूम हो जाएगा, डॉक्टर ने इस बात में सर हिलाकर कहा।
ہاں یہ ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے یہاں ہمارا کام ختم ہو گیا ہے، لہٰذا چلنا چاہیے، عمران نے کہا تو انہوں نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ عمران نے انسپکٹر اعظم وزیر کو چند ہدایات دی اور اسے اپنے سیل فون کا نمبر دے کر اس کے سیل فون کا نمبر لے لیا، پھر اپنے ساتھیوں کے ہمراہ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ والٹر نے کار ایک عمارت کی پورچ پہ لے جا کر روکی اور پھر وہ کار سے نکل کر باہر آ گیا۔ اسی لمحے ایک بدماش ٹائپ آدمی اس کی طرف بڑھا۔ اس آدمی کے کاندھے پر جدید مشین گن لٹک رہی تھی۔ سلام باس، مشین گن بردار نے والٹر کو مؤدبانہ انداز میں سلام کرتے ہوئے کہا۔ بگ ڈان پہنچ گیا ہے؟ والٹر نے اس کے سلام کا جواب دینے کے بجائے اس سے پوچھا۔ نو باس، ابھی تو یہاں کوئی نہیں آیا ہے، اس آدمی نے حیرت سے کہا تو والٹر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ مارٹی کہاں ہے؟ والٹر نے کہا۔ وہ تہھانے میں ہے باس، نوجوان نے جواب دیا تو والٹر نے اس بات میں سر ہلا دیا اور سامنے برآمدے کی طرف بڑھ گیا۔ مختلف راستوں سے گزرتا ہوا وہ تہھانے میں جانے والی سیڑھیاں اتر کر تہھانے میں موجود ایک کمرے میں داخل ہوا۔ سامنے کراس والی کرسی تھی جس پر ایک لمبا تڑنگا اور انتہائی مضبوط جسم کا مالک نوجوان جھکڑا ہوا تھا۔ اس کا سر ڈھلکا ہوا تھا جس سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ ابھی تک بے ہوش ہے۔ اس کے پاس ایک اور لمبے قد کا بدماش ٹائپ نوجوان کھڑا تھا۔ اس نوجوان نے سیاہ رنگ کی پتلون اور سیاہ شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ اس کے پہلو میں ہولسٹر تھا جس میں بھاری دستے والا ریوالور دکھائی دے رہا تھا۔ والٹر کو اندر آتے دیکھ کر نوجوان چونک پڑا اور تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ سلام باس، آپ آ گئے؟ نوجوان نے آگے بڑھ کر والٹر کو مؤدبانہ انداز میں سلام کرتے ہوئے کہا۔ ہاں لیکن یہ کیا ہے؟ یہ تو ابھی تک بے ہوش نظر آ رہا ہے، والٹر نے رورس والی کرسی پر جکڑے نوجوان کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ یس باس، میں بھی یہی دیکھنے کے لیے یہاں آیا تھا کہ اسے بھی ہوش آیا ہے یا نہیں، نوجوان نے کہا۔ حیرت ہے، اسے بے ہوش ہوئے 24 گھنٹوں سے زیادہ وقت ہو چکا ہے، اس کے باوجود اسے ہوش نہیں آیا ہے، شاید اس میں قوت مدافعت کی کمی ہے، والٹر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ یس باس، نوجوان نے کہا جو اس کا ساتھی مارٹی تھا۔ بگ ڈان بھی ابھی تک نہیں آیا ہے جبکہ اسے مجھ سے پہلے یہاں پہنچنا چاہیے تھا، والٹر نے کہا۔ یس باس، میں بھی انتظار کر رہا ہوں لیکن ابھی تک بگ ڈان یہاں نہیں پہنچا ہے، ہو سکتا ہے وہ کسی دوسرے کام میں مصروف ہو گیا ہو اور اس نے یہاں آنے کا فیصلہ مہر کر دیا ہو، مارٹی نے کہا۔ ایسا ہوتا تو وہ مجھے کال کر کے آگاہ کر دیتا ہے اور میں اسے خود کال کر لیتا ہوں، والٹر نے کہا اور پھر وہ مڑا، پیچھے پڑی ہوئی ایک کرسی پر بیٹھ گیا، اس نے جیب سے سیل فون نکالا اور اسے آن کر کے اس پر تیزی سے نمبر پریس کرنے لگا۔ یس، دوسری طرف سے بگ ڈان کی مخصوص گھراہٹ بھری آواز سنائی دی۔ والٹر بول رہا ہوں باس، میں زیرو ہاؤس پہنچ چکا ہوں، والٹر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اوہ ٹھیک ہے، مجھے ایک ضروری کام ہے اسی لیے میرا آنا مشکل ہو گیا ہے، تم ایسا کرو کہ اس سے ہوتی پوچھ گچھ کر لو، جب اس سے تم پیکٹ حاصل کر لو تو مجھے بتا دینا، دوسری طرف سے بگ ڈان نے کہا۔ اوکے باس، والٹر نے کہا۔ اور سنو، جب اسے پیکٹ مل جائے تو اسے اسی وقت گولی مار کر ہلاک کر دینا اور اس کی لاش بھر کی بھٹی میں جلا کر بھسم کر دینا، بگ ڈان نے کہا۔ یس باس، میں اس سے پیکٹ کے بارے میں جاننے کے ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ اصل میں کون ہے اور اس نے مجھ پر حملہ کیوں کیا تھا اور پیکٹ لے کر کیوں گیا تھا، والٹر نے کہا۔ ٹھیک ہے لیکن اس کا زندہ رہنا ہمارے مفاد میں نقصان کا باعث بن سکتا ہے، اس سے ضروری معلومات حاصل کر کے وہی کرنا جس کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے، بگ ڈان نے کہا۔ اب بے فکر رہیں باس، آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی، والٹر نے کہا۔ اوکے، دوسری طرف سے بگ ڈان نے کہا اور اس کے ساتھ اس نے رابطہ منقطع کر دیا۔ والٹر نے فون آف کیا اور اسے اپنی جیب میں رکھا اور اس آدمی کی طرف مڑا جو رارڈز والی کرسی پر جکڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی اس نے اس آدمی کی طرف دیکھا بے اختیار اچھل پڑا۔ نوجوان نہ صرف ہوش میں تھا بلکہ اس کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھ بھی رہا تھا۔ کیا مطلب تمہیں ہوش آ گیا؟ والٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا تو اس کے ساتھ کھڑا اس کے ساتھی بھی چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ مجھے ہوش میں آئے کافی دیر ہو چکی ہے، جب تم اپنے ساتھی مارٹی کو کال کر کے بگ ڈان کے بارے میں آنے کی اطلاع دی تھی تو میں تمہاری اور اس کی باتیں سن رہا تھا۔ بگ ڈان کون ہے اور تم لوگوں کا کس گروپ سے تعلق ہے، یہ سب جاننے کے لیے میں جان بوجھ کر بے ہوش ہونے کی اداکاری کر رہا تھا، نوجوان نے مسکراتے ہوئے کہا تو والٹر اور اس کے ساتھی مارٹی نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ تو تم ہمارے ساتھ مکر کر رہے تھے، مارٹی نے اصیلے لہجے میں کہا۔ مکر نہیں، اسے ایکٹنگ کہتے ہیں، نوجوان نے اسی طرح مسکراتے ہوئے کہا۔ والٹر چند لمحے سے گھورتا رہا، پھر وہ چھوٹے چھوٹے قدم بڑھاتا ہوا اس کے قریب آ گیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ والٹر نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ میرا ایک ساتھی ہے جو ایسے موقع پر اپنا تعارف ٹمبکٹو کے طور پر کراتا ہے، اس وقت وہ یہاں نہیں ہے اسی لیے تم مجھے ہی ٹمبکٹو سمجھ سکتے ہو، نوجوان نے اسی طرح مسکراتے ہوئے کہا جو دراصل کیپٹن شکیل تھا۔ ٹمبکٹو، یہ کیسا نام ہے؟ مارٹی نے حیرت سے کہا۔ جیسا بھی ہے، تم نے میرے نام کا کیچپ تو بنانا نہیں ہے، یہ بتاؤ کہ تم لوگ کون ہو اور تمہارا تعلق کس گروپ، گینگ یا پھر کس سینڈیکیٹ سے ہے، کیپٹن شکیل نے انہیں گھورتے ہوئے کہا۔ سنو، اس وقت ہم نہیں تم ہماری گرفت میں ہو، جو سوال تم ہم سے پوچھ رہے ہو یہی سوال میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، والٹر نے گراہٹ بھرے لہجے میں کہا۔ تو پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو، کیپٹن شکیل نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ تم نے مجھ پر حملہ کیوں کیا تھا، والٹر نے کہا۔
میں دوسرے کیبن میں کھانا کھا رہا تھا تو مجھے تمہارے کیبن سے گولی چلنے کی آواز سنائی دی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے تم کسی مصیبت کا شکار ہو گئے ہو، اسی لیے میں فوراً تمہارے کیبن میں آ گیا، لیکن تم وہاں زندہ سلامت موجود تھے، جبکہ تمہارے سامنے ایک لاش پڑی ہوئی تھی۔ تمہارے ہاتھ میں ریوالور تھا، اسی لیے مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی کہ اسے تم نے ہی گولی ماری ہے۔ تم نے مجھ پر گولی چلانے کا قصد کیا تو میں نے تم پر حملہ کیا اور تمہیں بے ہوش کر دیا، پھر وہاں سے نکل آیا، کیپٹن شکیل نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ گولی چلنے کی آواز؟ لیکن میں نے تو ریوالور پر سائلنسر لگایا ہوا تھا، پھر تم نے گولی چلنے کی آواز کیسے سن لی؟ والٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میرے کان بے حد حساس ہے، میں نے سائلنسر لگے ریوالور سے گولی چلنے کی آواز سنی تھی، کیپٹن شکیل نے کہا۔ کیا تمہارا تعلق کسی سرکاری ایجنسی سے ہے؟ والٹر نے ہونٹ بیچتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں ایک عام سے انسان ہوں، کیپٹن شکیل نے اسی انداز میں جواب دیا۔ عام انسان؟ عام انسانوں کے کان اس قدر حساس نہیں ہوتے، اور تم نے جس تیزی اور پھرتی سے آ کر حملہ کیا تھا، اس سے مجھے یقین ہو گیا تھا کہ تم انتہائی حد تک زیرک اور تربیت یافتہ ہو، والٹر نے کہا۔ تمہارا یہ خیال غلط ہے، کیپٹن شکیل نے کاندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ پھر میں تمہاری حقیقت جاننا چاہتا ہوں، والٹر نے گھرا کر کہا۔ کیسی حقیقت؟ کیپٹن شکیل نے پوچھا۔ یہی کہ تم کون ہو اور تم نے مجھ پر حملہ کیوں کیا تھا، اور سب سے اہم بات، وہ پیکٹ کہاں ہے جو تم میری جیب سے نکال کر لے کر گئے تھے، والٹر نے کہا۔ میں کون ہوں یہ بات میں تمہیں بتا چکا ہوں، تم پر حملہ کرنے کی وجہ بھی بتا دی، اور تم کس پیکٹ کی بات کر رہی ہو؟ میں نے تو تمہاری جیب سے کوئی پیکٹ نہیں نکالا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ جھوٹ مت بولو، جب تم نے مجھ پر حملہ کیا تھا تو اس وقت پیکٹ میری سائڈ کی جیب میں موجود تھا۔ بے ہوش ہونے کے بعد جب مجھے دوبارہ ہوش آیا تو وہ پیکٹ میری جیب میں موجود نہیں تھا۔ بس سمجھ گیا تھا کہ تم نے مجھے مکے مار کر بے ہوش کیا، پھر میری جیب سے پیکٹ نکال کر نکل گئے تھے، والٹر نے سخت لہجے میں کہا۔ تمہیں یقیناً غلط فہمی ہوئی ہے والٹر، میں نے تم پر حملہ اپنے دفاع کے لیے کیا تھا، تمہیں بے ہوش کرتے ہی میں وہاں سے نکل گیا تھا، تمہارے ساتھ وہاں ایک لاش بھی پڑی ہوئی تھی، اگر میں وہاں رکتا تو تمہارے ساتھ میں بھی پکڑا جاتا، اسی لیے میں نے وہاں سے نکلنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ تم نہ جانے کس پیکٹ کی بات کر رہے ہو، کیپٹن شکیل نے کہا۔ یہ ایسے نہیں مانے گا باس، آپ مجھے حکم دیں، میں اس کے حلق میں ہاتھ ڈال کر ابھی ساری سچائی اگلوا لیتا ہوں، مارٹی نے کہا، جو اس دوران خاموش کھڑا ہوا تھا۔ تم کچھ بھی کر لو، لیکن میں وہی بتا رہا ہوں جو سچ ہے، کیپٹن شکیل نے منہ بنا کر کہا۔ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، اس کا بھی پتہ چل جائے گا، مارٹی اسے S6 کا انجیکشن لگاؤ، والٹر نے پہلے کیپٹن شکیل سے پھر اپنے ساتھی مارٹی سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس باس، میں ابھی لاتا ہوں، مارٹی نے کہا، اور وہ مڑا اور تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ S6 انجیکشن میں کیا ہے، کیپٹن شکیل نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ جب وہ تمہیں لگایا جائے گا تو تمہیں خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ S6 انجیکشن کسے کہتے ہیں، والٹر نے زہریلے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ تو بتانے میں کیا حرج ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ٹھیک ہے، بتا دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اس انجیکشن کی خوفناک اثرات کا سن کر تمہاری عقل ٹوٹ جائے اور تم مجھے پیکٹ کے بارے میں بتا دو، تو سنو۔ یہ ایک زہریلا انجیکشن ہے جسے مختلف جڑی بوٹیوں سے تیار کیا گیا ہے، یہ انجیکشن اگر کسی انسان کو لگا دیا جائے تو اس کے اثرات چند ہی لمحوں میں خون میں شامل ہو کر پورے جسم میں پھیل جاتے ہیں۔ 5 منٹ تک تو اس انجیکشن کا کوئی اثر ظاہر نہیں ہوتا، لیکن ٹھیک 5 منٹ بعد خون میں موجود زہر تیزی سے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیتا ہے، اور انسانی خون میں شامل ریڈ اور وائٹ سیل ایک دوسرے کے ساتھ چپکنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر یہ رگوں میں تیزی سے جم کر سیاہ ہو جاتے ہیں، اور پھر کچھ ہی دیر میں سیاہ رنگ کا خون رگوں میں پھولنا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے جیسے شریانے پھولنا شروع کرتے ہیں، انسان انتہائی شدید اور خوفناک اذیت میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ سیاہ خون اس طرح سے پھولتا ہے کہ رگوں کے ساتھ انسانی کھال بھی پھاڑ دیتا ہے، اور کھال پھٹنے کی اذیت کسی طور پر انسان برداشت نہیں کر پاتا۔ خون کے سیاہ ہونے، رگوں میں پھولنے اور رگوں اور کھال کو پھاڑ کر باہر آنے کا یہ سلسلہ پیروں کی انگلیوں سے شروع ہوتا ہے، پھر پیروں کی باری آتی ہے، اس کے بعد یہ عمل پنڈلیوں پر ہوتا ہے، اور پھر یہ عمل تیزی سے جسم کے اوپر والے حصے کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ انسانی کھال پھٹ پھٹ کر سیاہ خون بہاتی ہے، پھر کچھ ہی دیر میں جمع ہوا سیاہ خون دل تک پہنچ جاتا ہے۔ جیسے ہی یہ خون دل میں داخل ہوتا ہے، دل پھٹ جاتا ہے، اور دل پھٹنے کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے یہ تم بخوبی سمجھ سکتے ہو۔ یہاں میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ سیاہ خون کے دل تک پہنچنے میں 30 سے 40 منٹ لگتے ہیں۔ جب تک سیاہ خون دل تک پہنچ کر دل کو ڈیمیج نہیں کر دیتا اور اس انسان کو موت واقع نہیں ہو جاتی، اس سے انتہائی بھیانک اور ہولناک تکلیف سہنا پڑتی ہے۔ اس انجیکشن لگنے کے بعد طاقتور سے طاقتور انسان صرف 40 منٹ تک زندہ رہ سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ والٹر نے کیپٹن شکیل کی طرف دیکھتے ہوئے S6 انجیکشن کے بارے میں بڑے لطف بھرے انداز میں بتاتے ہوئے کہا، جیسے وہ کیپٹن شکیل کو کوئی دلچسپ کہانی سنا رہا ہو۔
کیپٹن شکیل کے چہرے پر بدستور سکون کے تاثرات تھے۔ وہ S6 انجیکشن کے بارے میں سن کر نہ تو خوفزدہ ہوا تھا، نہ ہی اس کے چہرے پر کوئی تردد ظاہر ہوا تھا۔ تو کیا اس انجیکشن کا کوئی توڑ، میرا مطلب ہے کوئی اینٹی یا کوئی تریاق نہیں ہے؟ کیپٹن شکیل نے اسی انداز میں کہا۔ اسے پرسکون انداز میں بات کرتے دیکھ کر والٹر کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ ہے، اس انجیکشن کا ہمارے پاس اینٹی بھی موجود ہے۔ انجیکشن لگنے کے 20 منٹ کے اندر اگر S7 کا انجیکشن لگا دیا جائے تو انسان کی جان بچائی جا سکتی ہے اور سیاہ خون کے عمل کو آگے بڑھنے سے روکا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر 20 منٹ سے زیادہ وقت گزر جائے تو پھر اس اینٹی انجیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، پھر انسان ہر صورت ہولناک موت کا شکار ہو جاتا ہے، والٹر نے کہا۔ اس سے پہلے کہ ان میں مزید کوئی بات ہوتی، اسی لمحے مارٹی اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک سرنج تھی، سرنج میں سیاہ رنگ کا سیال سا بھرا ہوا تھا، سرنج کی سوئی پر کیپ لگی ہوئی تھی۔ وہ سرنج لے کر والٹر کے پاس آ گیا۔ لگا تو اسے یہ انجیکشن، مارٹی نے والٹر سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ مجھے دو، والٹر نے کہا تو مارٹی نے اس بات میں سر ہلا کر سرنج اسے دے دی۔ والٹر نے سرنج سے کیپ ہٹائی اور سرنج لے کر کیپٹن شکیل کے مزید قریب آ گیا۔ کیا خیال ہے لگا دو تمہیں یہ انجیکشن؟ والٹر نے کیپٹن شکیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے سرد اور شفاق بھرے لہجے میں کہا۔ تمہارا ساتھی صرف یہی انجیکشن لایا ہے یا اس کا اینٹی S7 انجیکشن بھی لایا ہے؟ کیپٹن شکیل نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے الٹا اس سے پوچھا۔ کیا مطلب؟ تمہارے سوال کا کیا مطلب ہے؟ والٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ پہلے مجھے اس سے پوچھ کر بتاؤ کہ یہ اینٹی انجیکشن ساتھ لایا ہے یا نہیں، کیپٹن شکیل نے اسی انداز میں کہا تو والٹر سر موڑ کر مارٹی کی طرف دیکھنے لگا۔ یس باس، میں اینٹی بھی لایا ہوں، مارٹی نے کہا، اور ساتھ ہی اس نے اپنی پتلون کی جیب سے ایک اور سرنج نکال لی۔ اس سرنج میں ہلکے زرد رنگ کا محلول تھا۔ اسی لمحے اچانک والٹر کو کٹاک کٹاک کی تیز آوازیں سنائی دیں۔ اس سے پہلے کہ والٹر اور مارٹی کچھ سمجھتے، اچانک والٹر کو یوں محسوس ہوا جیسے بھاری اور فولاتی ہتھوڑا ٹھیک اس کے سینے پر پڑا ہو۔ اس کے منہ سے زوردار چیخ نکلی اور وہ چل کر پیچھے موجود مارٹی سے ٹکرائے اور دونوں چیختے ہوئے الٹ کر گرتے چلے گئے۔ اس لمحے کیپٹن شکیل نے چھلانگ لگائی، پھر ہوا میں ہی کلا بازی کھاتا ہوا ان دونوں کے نزدیک پہنچ گیا۔ نیچے گرنے کے بعد والٹر اور مارٹی اٹھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کیپٹن شکیل اب بھلا انہیں اٹھنے کا موقع کیسے دے سکتا تھا؟ اس نے یکے بعد دیگرے دونوں کے سروں پر ٹھوکریں رسید کی اور انہیں دنیا و مافیا سے بیگانہ کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ دونوں بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ کیپٹن شکیل نے جھک کر مارٹی کے ہولسٹر سے اس کا بھاری دستے والا ریوالور کھینچا، پھر اس نے مارٹی کے سینے میں ایک کے بعد دوسری گولی اتار دی۔ مارٹی ایک لمحے کے لیے تڑپا، پھر ساکت ہو گیا۔ مارٹی کے ساتھ والٹر بھی بے ہوش پڑا تھا۔ کیپٹن شکیل نے مارٹی کو گولی مارنے کے بعد ریوالور جیب میں ڈالا، پھر اس نے جھک کر والٹر کو اٹھایا اور اسے لے کر اس راڈز والی کرسی کے پاس آ گیا جس پر وہ پہلے جکڑا ہوا تھا۔ اس نے والٹر کو راڈز والی کرسی پر بٹھایا، پھر اس نے جھک کر کرسی کے عقبی پاؤں میں لگے ہوئے ایک بٹن کو پریس کر دیا۔ کٹاک کٹاک کی آواز کے ساتھ والٹر ٹھیک اسی طرح راڈز میں جکڑتا چلا گیا جس طرح پہلے کیپٹن شکیل جکڑا ہوا تھا۔ والٹر کو راڈز والی کرسی پر جکڑ کر کیپٹن شکیل سیدھا ہوا، پھر وہ مڑ کر اس کی طرف بڑھا جہاں والٹر کے ہاتھ میں موجود سیاہ محلول والا S6 انجیکشن گرا تھا۔ اس نے سرنج اٹھائی اور ایک طرف پڑا ہوا سوئی کا کیپ اٹھا کر سوئی پر چڑھایا اور سرنج کو اپنے جیکٹ کی جیب میں ڈال لیا۔ اس نے مارٹی کے پاس پڑی ہوئی دوسری سرنج بھی اٹھا کر جیب میں ڈالی، پھر اس نے جیب سے ریوالور نکالا اور اسے لے کر دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ وہ پہلے اس جگہ کو چیک کرنا چاہتا تھا۔ تہخانے سے نکل کر وہ باہر آئے تو یہ کافی بڑی رہائش گاہ تھی۔ باہر برآمدے کے ساتھ لان بھی موجود تھا۔ کیپٹن شکیل جیسے ہی برآمدے کی طرف بڑھا، اسے وہاں ایک مسلح آدمی دکھائی دیا۔ اس آدمی نے مشین گن اپنے کاندھے سے لٹکائی ہوئی تھی۔ اس نے بھی کیپٹن شکیل کو دیکھ لیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کیپٹن شکیل کو دیکھ کر کاندھے سے مشین گن اتارتا، کیپٹن شکیل نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ریوالور کا رخ اس کی طرف کر کے فائر کر دیا۔ گولی ٹھیک اس آدمی کے سر پر پڑی، وہ چیخے بغیر اچھل کر گرا اور ساکت ہو گیا۔ اس آدمی پر فائر کرتے ہی کیپٹن شکیل برآمدے میں موجود ایک پلر کے آڑ میں ہو گیا۔ اسی لمحے لان کی سائڈ دیوار کے پیچھے سے دو مسلح افراد نکل کر تیزی سے اس طرف آئے۔ لاش دیکھ کر وہ ٹھٹکے ہی تھے کہ کیپٹن شکیل نے یکے بعد دو فائر کیے اور وہ دونوں اچھل اچھل کر گرتے چلے گئے۔ کیپٹن شکیل کو کرنا تھا، وہاں مزید مسلح افراد بھی موجود ہونے کا امکان ہو سکتا تھا۔ کیپٹن شکیل کے پاس ریوالور تھا جس میں گولیوں کی تعداد اب کم رہ گئی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح لان میں گرے ہوئے مسلح افراد کے مشین گنیں حاصل کر سکے، لیکن وہ اس سے کافی فاصلے پر پڑی ہوئی تھی۔ کیپٹن شکیل کچھ دیر انتظار کرتا رہا، لیکن جب کسی طرف سے کوئی اور مسلح آدمی اس طرف نہ آیا اور نہ ہی اسے کوئی آواز سنائی دی تو وہ احتیاطاً پلر کی آڑ سے نکلا۔ پھر اس نے جھکے جھکے انداز میں تیزی سے لان میں اس طرف دوڑنا شروع کر دیا جہاں اس نے 3 مسلح افراد کو گولیاں ماری تھیں۔ جلد ہی وہ ایک مسلح آدمی کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے فوراً نیچے گر کر جھکی ہوئی مشین گن کو اٹھایا اور تیزی سے دائیں طرف دوڑتا چلا گیا جہاں 2 بڑے درخت تھے۔
درختوں کے قریب پہنچ کر اس نے ایک درخت کی آڑ لی اور چاروں طرف کا جائزہ لینے لگا، لیکن اسے اب وہاں کوئی آواز سنائی نہ دے رہی تھی۔ تھوڑی دیر وہ وہاں رکا، پھر وہ درخت کی آڑ سے نکل آیا۔ اس نے پوری عمارت کا جائزہ لیا، لیکن وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ وہ عمارت سے نکل کر باہر آیا، لیکن گیٹ کے باہر بھی کوئی آدمی موجود نہیں تھا۔ اس نے جس مسلح آدمی کو پہلے گولی ماری تھی، شاید وہی گیٹ کے باہر پہرا دیتا تھا۔ کیپٹن شکیل نے اس علاقے کا جائزہ لیا۔ یہ شہر سے دور ایک زیر تعمیر علاقہ تھا، جہاں رہائش گاہیں ایک دوسرے سے کافی فاصلے پر تھیں اور ان کے درمیان خالی پلاٹس کا طویل سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ جس عمارت سے کیپٹن شکیل نکلا تھا، اس کے ارد گرد کوئی عمارت موجود نہیں تھی۔ رہائش گاہ کے پورچ پہ دو نئی کاریں کھڑی تھیں۔